दूसरी सुबह 10 बजे मरियम एयरपोर्ट पर उसका इंतज़ार कर रही थी। सफ़ीर के एक मुलाजिम ने उसके पास आकर कहा, मैडम, आप जिसकी मुंतज़िर हैं वो साहब नहीं आएंगे। अभी इसी शहर में क़याम करेंगे। ये आपका पासपोर्ट और टिकट है और मज़ीद अखराजात के ये $15,000 रख लें। मरियम ने वो सब कुछ लेते हुए कहा, मैं हैरान हूँ कि वो सखी दाता कौन है जिसने एक मुख्तसर सी मुलाकात में मुझे $25,000 दे दिए, अमेरिका तक सफ़र करने का टिकट भी दिया। उससे कहना एक माँ की दुआएं हमेशा उसके साथ रहेंगी। वो तैयारी में आई, वहाँ अली बैठा हुआ था, वो उसे पहचान ना सकी। उसके पास बैठकर बोली, मैं अमेरिका जा रही हूँ, खासा तवील सफ़र है। तुम कहाँ जा रहे हो? न्यूयॉर्क जा रहा हूँ। आधे घंटे बाद त्यारे ने परवाज़ की। सानी ने आकर कहा, मैंने जजीरा मार्क्यूसान के बारे में कुछ मालूमात हासिल की हैं। ये खूबसूरत मनाजिर से भरपूर जजीरा है। इसके आसपास मज़ीद 10 जजीरे हैं, जिसमें से एक का नाम आइलैंड ऑफ मैन है, यानी सिर्फ मर्दों का जजीरा। ये तो अजीब सा नाम है। क्या वाकई वहाँ सिर्फ मर्द रहते हैं? हाँ, आज तक किसी औरत ने वहाँ की ज़मीन पर कदम नहीं रखा। ये दुनिया अजायबात से भरी पड़ी है। यहाँ ऐसे ऐसे वाक़यात रूनमा होते रहते हैं जिन्हें देखकर अकल दंग रह जाती है। वाकई सोचो तो अजीब सा लगता है कि हमारी दुनिया के अंदर एक ऐसी अलग दुनिया है जो समुंदर के बीच में है, जहाँ सिर्फ मर्द रहते हैं। क्या औरत के बगैर कोई दुनिया हो सकती है? और अगर हो जाए तो क्या वो दुनिया कायम रह सकती है? वो पिछले 50 बरसों से कायम है। वहाँ सज़ा याफ्ता मुजरिमों को पहुँचाया जाता है। वो ऐसी जेल है जहाँ लोहे की सलाखें और मजबूत दीवारें नहीं हैं। चारों तरफ गहरा समुंदर है। कोई बड़े से बड़ा जीदार मुजरिम तैर कर वो समुंदर पार नहीं कर सकता। वहाँ से दूसरे जजीरे 10-15 मील के फासलों पर हैं। अब समझा कि वो जजीरा कैसे अब तक कायम है। हमारी दुनिया इसलिए आबाद है कि औरत नई नस्ल को जन्म देती रहती है, और उस जजीरे की आबादी इसलिए आबाद है कि जुराइम की सज़ा पाने वाले मुजरिम कैदियों में इजाफा होता रहता है। पुराने मरते रहते हैं, नए आते रहते हैं। एक अखबारी रिपोर्टर ने वहाँ के तफसीली हालात बयान किए हैं जो पढ़ने से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं सोच रहा हूँ वहाँ के तमाम मर्द औरतों के बगैर कैसे रहते होंगे। वो बोली, शर्म नहीं आती ऐसा सोचते हो? भाई, मेरे लिए तो तुम हो, मैं अपने लिए नहीं, उन बेचारों के लिए सोच रहा हूँ। औरत के बगैर भी ज़िंदगी गुजर जाती है, सबकी नहीं गुजरती। औरत ना हो तो मर्द गलत राहें इख्तियार कर लेता है। ए मिस्टर, मुझसे ऐसी बेशर्मी की बातें ना करो। क्या उस जजीरे में रहने वालों की ज़िंदगी के हालात मालूम नहीं करना चाहिए? मैं सोच रहा हूँ मुझे वहाँ जाना चाहिए। इस तरह 2 फ़ायदे हासिल होंगे। कौन से 2 फ़ायदे? एक तो ये कि एक ऐसी इंसानी जन्नत देखूंगा जहाँ शजरे ममनुआ नहीं होगा। दूसरे ये कि यूसुफ अल बुरहान को वहाँ से ला सकूँगा। हाँ, वो शख्स बहुत अहम है। अगर उसका फार्मूला मुजरिमों के हाथ लगेगा तो हमारी ये दुनिया और ज़्यादा जुराइम का अड्डा बन जाएगी। ऐसे मुजरिम हज़ारों लाखों मील दूर बैठकर कुव्वत समात के ज़रिए मुल्कों और फ़ौजों के राज मालूम करते रहेंगे। अपने खिलाफ होने वाली कानूनी कार्रवाइयों को कबल अज़ वक्त मालूम कर लेंगे। कुव्वत बसारत के ज़रिए भी तहलका मचाते रहेंगे। यूसुफ अल बुरहान ने अभी तक वो फार्मूला किसी के हवाले नहीं किया है, उसे कहीं छुपा कर रखा है, इसीलिए एक कैदी की ज़िंदगी गुजार रहा है। अगर ये किसी के हाथ नहीं लगा है तो अच्छी बात है। हमें जल्द से जल्द उस माहिर तिब और साइंसदान को उस जजीरे से ले आना चाहिए। तुम वहाँ वाशिंगटन पहुँचते ही जजीरे मार्क्यूसान के लिए रवाना हो जाओ। मैं कल रवाना होने वाले तैयारे में तुम्हारी और मरियम की सीट रिजर्व करा दूंगी। हाँ, फ़ौरन ही जाना बेहतर है, क्योंकि वाशिंगटन में तुम सुपर मादाम हो और मैं एक आम सा आदमी समझा जाऊँगा। तुमसे मुलाकात करूँगा तो बेशुमार जासूस पीछे पड़ जाएंगे। मुझे भी अफसोस होगा कि बिल्कुल करीब आने के बावजूद हम एक दूसरे से कोई बात नहीं कर सकेंगे, बल्कि सामना ही नहीं कर सकेंगे। मैं अभी मरियम के ख्यालात पढ़कर जा रही हूँ। वो मरियम के पास आई। उसके ख्यालात से पता चला वो बेचैन है, क्योंकि पास बैठा हुआ हमसफ़र बड़ी देर से आंखें बंद किए हुए था, जैसे सो रहा हो। और मरियम को कुछ ज़्यादा बोलने की आदत थी। बात ना करे तो वक्त नहीं गुजरता था। उसकी और कोई परेशानी नहीं थी और ना ही वो मनफी अंदाज में कुछ सोच रही थी। सानी ने अली के पास आकर कहा, तुम्हारी अम्मा जान तन्हाई महसूस कर रही हैं, उन्हें कंपनी दो, मैं जा रही हूँ। वो चली गई। अली ने आंखें खोल दी, फिर ज़ेरे लब बुड़बुड़ाया, ओ गॉड, मैं तो सो गया था। वो बोली, तुम नौजवानों का कोई टाइम टेबल नहीं होता, बेवक्त खाते हो और बेवक्त सोते हो। क्या रात किसी क्लब में जागते रहे थे? नहीं, मैं रात घर में था, अपने बिस्तर पर। बात यह है कि जब कहीं सफ़र करना होता है तो खुशी से नींद नहीं आती, और जब सफ़र शुरू होता है तो नींद आ जाती है। वो मुस्कुरा कर बोली, इतने बड़े हो गए हो मगर बच्चों जैसी आदतें हैं। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम यूसुफ है। वह चौंक कर खुशी से बोली, क्या वाकई तुम यूसुफ हो? हाउ लवली। मेरे शौहर का भी यही नाम है, यूसुफ अल बुरहान। मैं उसे पाशा कहती हूँ। मुझे क्या कहोगी?
बेटा यूसुफ कहूँगी। ऐसा न कहना, शौहर से रिश्ता टूट जाएगा, वो यूसुफ बेटा हो जाएगा। वो घूर कर बोली, क्या बकवास करते हो? क्या मैं दूसरे यूसुफ को बेटा नहीं कह सकती? बेटा कह सकती हो, लेकिन बेटा यूसुफ कहना कुछ नामुनासिब है, तुम खुद ही गौर करो। वो थोड़ी देर तक गौर करती रही, फिर कायल होकर बोली, दुरुस्त कहते हो। वैसे तुम्हारा पूरा नाम क्या है? यूसुफ सरताज। हाँ, ये हुई ना बात, मैं तुम्हें सरताज कहूँगी। नो मैडम, सरताज तो शौहर को कहते हैं। तुम एक शौहर के होते हुए मुझे सरताज कैसे कह सकती हो? वो चिढ़ कर बोली, तुम्हारी माँ भी तो तुम्हें सरताज कहती होगी। मेरी माएँ और बहनें मुझे यूसुफ कहती हैं, बाकी लड़कियां सरताज कहा करती हैं। वो ज़रा उलझ गई। सरताज कहने से यूं लगता जैसे शौहर को मुखातिब कर रही हो, और यूसुफ तो शौहर का ही नाम था। आखिर वो बोली, तुम बहुत शरीर हो, मुझे उलझा रहे हो। मैं तुम्हें नोटी बॉय कहूँगी। अली हंसने लगा। वो बोली, तुमने बताया था कि न्यूयॉर्क जा रहे हो, क्या बिजनेस टूर है? नहीं, एक शख्स की तलाश है। वो इल्मुल अब्दान का माहिर है, बहुत मशहूर तबीब है। सुना है वो ऑपरेशन के बगैर आंखों की बीनाई दुरुस्त कर देता है और हैरत अंगेज़ तौर पर कुव्वत समात बढ़ा देता है। वो हैरत से मुंह खोले सुन रही थी, फिर बोली, उस तबीब का नाम क्या है? डॉक्टर बर्नार्ड हंटर। वो नागवारी से बोली, अरे ये डॉक्टर हंटर वंटर मेरे शौहर के सामने तेल बेचते हैं। मेरे शौहर ने कुव्वत बसारत और समात के मुतल्लिक ऐसे हैरत अंगेज़ कामयाब तजुर्बात किए हैं कि तुम सुनोगे तो यकीन नहीं करोगे। अली ने कहा, मेरी बेनाई कमज़ोर है, दूर की चीज़ें धुंधली नजर आती हैं, मैं रात के वक्त बहरा हो जाता हूँ। क्या तुम्हारा शौहर मेरा इलाज कर सकता है? अरे ऐसा इलाज करेगा कि तुम कई मील तक साफ देख सकोगे और कई मील दूर की आवाज़ें सुन सकोगे। क्यों हाँक रही हो? भला आज तक किसी ने मीलों दूर की आवाज़ सुनी है? मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, अपनी सच्चाई साबित कर दूंगी। ठीक है, साबित करो। अपने शौहर से मुलाकात करते ही उसे कहूँगी कि वो तुम्हारा इलाज करे और तुम्हें गैर मामूली कुव्वत बसारत और समात दे। तुम्हारा शौहर कहाँ है? दुश्मनों की कैद में है। क्या न्यूयॉर्क में है? नहीं, जजीरा मार्क्यूसान में है। ओ गॉड, वो तो बहुत दूर है। तुम्हें अपना इलाज कराने और गैर मामूली बसारत और समात हासिल करने के लिए दुनिया के आखिरी सिरे तक जाना चाहिए। मार्क्यूसान मेरे लिए अनजानी सी जगह है, मेरे लिए भी है। मैं पहली बार जा रही हूँ। तुम्हारा साथ होगा तो मुझे मेरा शौहर मिल जाएगा और तुम्हारा कामयाब इलाज हो जाएगा। अच्छी बात है, मैं अभी सफ़र के दौरान गौर करूँगा और फैसला करूँगा कि उस जजीरे तक जाना चाहिए या नहीं। मरियम उसे कायल करने की कोशिश करने लगी। उसे अपना दुखड़ा सुनाया कि किस तरह दुश्मन इस अकेली औरत को परेशान कर रहे हैं और उसे अपने शौहर से मिलने का मौका नहीं देते हैं। अली पिछली रात उसकी ज़ुबान से यही रुदात सुन चुका था, इसलिए सुनने के दौरान हूँ हाँ करता रहा और उससे हमदर्दी जताता रहा। यूसुफ अल बुरहान उर्फ पाशा ने अपना हुलिया और नाम बदल लिया था और मार्क्यूसान की नई सोसाइटी में मिस्टर मार्को सोलो कहलाता था। अपनी पुरानी शख्सियत के साथ दुनिया वालों से ये बात छुपाई थी कि वो इल्मुल अब्दान का माहिर, मशहूर तबीब और साइंसदान है। वो ऐसा करने पर मजबूर था। 6 माह पहले शीतारा और पैपे सरना उसके पीछे पड़ गए थे। उनकी पहली मुलाकात इस तरह हुई कि शीतारा को एक रईस ज़ादे के गले का हार पसंद आ गया था। उस नेकलेस में एक बहुत कीमती और नायाब हीरा जड़ा हुआ था। शीतारा ने कहा, भाई सरना, मैं चाहूँ तो इस रईसज़ादी को टेलीपैथी के ज़रिए ट्रैप करके वो नेकलेस हासिल कर लूँ, लेकिन हमें अपने असूलों पर कायम रहना चाहिए। ख्वामख्वाह टेलीपैथी का मुजाहरा करके लोगों की नज़रों में नहीं आना चाहिए। सरना ने कहा, बेशक हम खामोशी और राजदारी से काम करते हुए हर मामले में कामयाब होते जा रहे हैं। आज हम बड़े बड़े ममालिक को अपने इशारों पर चला सकते हैं। ख़तरनाक तंजीमें हमसे खौफज़दा हैं। उन्हें आज तक पता नहीं चल सका कि हम बहन भाई कौन हैं, कहाँ से आए हैं और हमारी ताकत और असर और रसूख की इंतहा क्या है। लिहाजा हम वो नेकलेस खामोशी से हासिल कर लेंगे। आज रात को सर आर्थर हॉल में लंदन के लॉर्ड्स अपनी बेगमात के साथ डिनर पर आने वाले हैं। तुम टेलीपैथी के ज़रिए वहाँ के 2 दावतनामे हासिल कर लो। मैं दावतनामे भी हासिल कर लूँगी और पावर हाउस के इंचार्ज को भी काबू में रखूँगी। मौका गनीमत देखकर बिजली की सप्लाई बंद करा दूँगी। तारीकी फैलते ही तुम रईसज़ादी के गले से हार नोच कर ले जाओगे। चंद सेकंड के बाद फ़ोन की घंटी बजने लगी। सरना ने रिसीवर उठाकर पूछा, हेलो, कौन है? दूसरी तरफ से आवाज़ आई, दोस्त हूँ। मुझे तुम्हारी ये प्लानिंग पसंद आ रही है। अगर शीतारा बिजली की सप्लाई 1 मिनट के लिए रोक दे तो वो नेकलेस मैं चुरा कर ले जाऊंगा। सरना ने परेशान होकर पूछा, तुम कौन हो और हमारी इस प्लानिंग के मुतालिक कैसे जानते हो? मैं कैसे जान सकता हूँ? यह प्लानिंग तो अभी तुम बहन भाई के दिमागों में आई है और तुम दोनों एक बंद कमरे में हार की चोरी का मंसूबा बना रहे हो। तुम्हारी बातें किसी ने नहीं सुनी हैं, सिर्फ मैं सुनता रहा हूँ। तुम कहाँ हो? हमारे बंगले में कोई तीसरा नहीं है, तमाम दरवाजे अंदर से बंद हैं, फिर तुम हमारी बातें कैसे सुन रहे हो?
तुम दोनों लंदन में हो और यकीन नहीं करोगे कि मैं स्कॉट लैंड में हूँ। तुम्हारी बातें और आवाज़ें यहाँ बैठकर सुन रहा हूँ। ये कहते ही उसने सांस रोक ली, फिर मुस्कुरा कर कहा, अच्छा तो तुम्हारी बहन मेरे दिमाग में आना चाहती है। बेचारी को मायूसी हो रही है। चलो, ये तो मालूम हुआ कि तुम योगा के माहिर हो और कोई ऐसा पुरस्कार इल्म जानते हो जिसके ज़रिए हमारी बातें सुन रहे हो। तुम्हारी बहन की तरह टेलीपैथी नहीं जानता हूँ, इसलिए फ़ोन के ज़रिए गुफ्तगू कर रहा हूँ। आखिर ये कौन सा इल्म है? यह तिब्बी साइंस का कमाल है। मैं एक डॉक्टर और साइंसदान हूँ। मैंने 15 बरस की मुसलसल मेहनत और लगन से अपनी कुव्वत समात और बसारत में हैरत अंगेज़ इजाफा किया है और गैर मामूली जहनी तवानाई रखता हूँ। मुझे ख्वाह कितनी ही जहनी और जिस्मानी अजियतें पहुँचाई जाएँ, मेरे दिमाग पर कोई असर नहीं होता। क्या हमें बच्चा समझ कर बहला रहे हो? तुम्हारी इन बातों पर बच्चे ही यकीन करेंगे। हाँ, बच्चों के अलावा वो बूढ़े डॉक्टर और साइंसदान भी यकीन करेंगे जो इन मौज़ूआत पर तहकीकात जारी रखती हैं। और आज रात इसहार के गायब होने के बाद तुम बहन भाई भी मेरी गैर मामूली सलाहियतों को तस्लीम कर लोगे। आज रात के बाद फिर तुमसे कहाँ मुलाकात हो सकेगी? इसी टेलीफोन पर आधी मुलाकात होती रहेगी। क्या बनफ्से नफीस मुलाकात नहीं करोगे? कभी कोई हमाकत करने का इरादा करूँगा तो ज़रूर मुलाकात करूँगा। अपना नाम तो बता सकते हो। तुम्हारी बहन मुझे जिस नाम से पुकारे वही मेरा नाम होगा। अगर वो गधा कहे तो तुम्हें बुरा लगेगा, क्योंकि मैं उसे अपनी गधी बनाने वाला हूँ। शीतारा अपने भाई के दिमाग में रहकर फ़ोन पर होने वाली गुफ्तगू सुन रही थी। गुस्से में आकर भाई से रिसीवर छीनकर चीखती हुई बोली, कमीने कुत्ते, मैं तेरे पूरे ख़ानदान को गधों का ख़ानदान बना दूंगी। दुनिया की हर बहू अपने ससुराल को अपने जैसा बनाती है। मर्द का बच्चा है तो सामने आ, मेरा भाई तेरी हड्डियाँ तोड़ देगा। साला बन जाने के बाद हाथ नहीं उठाएगा। शीतारा ने रिसीवर को क्रैडल पर पटक कर कहा, वो अपनी बातों से तैश दिला रहे। उधर यूसुफ अल बुरहान ने रिसीवर रख दिया। वो एक तारीक कमरे में बैठा हुआ था। दिन का वक्त था, लेकिन दरवाजे खिड़कियां बंद थी। तारीकी के साथ गहरी खामोशी थी। इस खामोशी में वो अपनी कुव्वत समात से सुन रहा था। शीतारा की आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो अपने भाई से कह रही थी, वो मुझे अपनी बातों से तैश दिला रहा है। सरना की आवाज़ सुनाई दी, मेरी बहना, यह गुस्सा करने का वक्त नहीं है। दिमाग ठंडा रखो और सोचो कि वो हम भाई बहन को कैसे जानता है, जबकि हम अपने असल नाम और असल शख्सियत को किसी पर जाहिर नहीं करते हैं। थोड़ी देर खामोशी रही। यूसुफ अल बुरहान कमरे की तारीकी में घूरते हुए इंतज़ार कर रहा था। फिर शीतारा की आवाज़ आई। वो कह रही थी, भाई सरना, दिमाग काम नहीं कर रहा है। हमने अभी नेकलेस की चोरी का इरादा किया और पलक झपकते ही उसे खबर हो गई। क्या वो जादू जानता है? सरना ने कहा, ऐसा ही कोई अमल जानता होगा। अगर टेलीपैथी जानता और हमारे दिमागों में आता तो हम सांस रोक लेते। उसकी इस बात पर गौर करना होगा कि वो गैर मामूली कुव्वत समात का हामिल है और स्कॉटलैंड में बैठकर लंदन में होने वाली गुफ्तगू सुन लेता है। क्या वो इस वक्त भी हमारी बातें सुन रहा होगा? शायद सुन रहा हो। फिर तो ये मुसीबत बन जाएगा, हमारी हर बात सुन लिया करेगा। बेहतर है अभी तुम सोच के ज़रिए गुफ्तगू करो। इसके साथ ही खामोशी छा गई। अब वो यकीनन ख्याल ख्वानी के ज़रिए बातें कर रहे होंगे। यूसुफ अल बुरहान के सुनने का तरीका ये था कि वो दूर जाकर सिर्फ उसी की आवाज़ सुन सकता था जिससे पहले कभी गुफ्तगू कर चुका हो या उसे दूसरों से बातें करते हुए सुन चुका हो। फिर वो तन्हाई में आराम से बैठकर अपनी तमाम तर तवज्जो इस एक आवाज़ और लहजे पर मरकूज़ करता था और चश्मे ज़दन में उससे सुनने लगता। वो सरेआम राह चलते भी अपनी मतलूबा आवाज़ें सुन सकता था और मतलूबा आवाज़ के आसपास जो लोग बोल रहे हों उनकी आवाज़ें भी सुनाई देने लगती थीं। उसने एक हफ्ता कबल शीतारा को लंदन की एक शाही तकरीब में देखा था और उसके हुस्न जमाल पर फिदा हो गया था। अगरचे वो उम्र रसीदा था, 2 बरस बाद पूरे 50 बरस का होने वाला था। एक मोहब्बत करने वाली बीवी मरियम थी जो अब पुरानी हो गई थी। वो उसे दिलो जान से चाहता था, लेकिन जज्बात के मामले में जवानों की तरह मन चला था। उसने अपनी ज़ात पर ऐसे ऐसे तिब्बी तजुर्बात किए थे कि 25 बरस का जवान दिखाई देता था। दिमागी कुव्वत ऐसी थी कि हंसते हंसते बिजली के झटके बर्दाश्त कर लेता। जिस्मानी तौर पर फौलाद आहनी सलाखें मोड़ देता और दुश्मनों की हड्डियां तोड़ देता। फिर ऐसी कुव्वतों का मालिक होकर वो आशिक मिजाज कैसे न बनता। उसने तकरीब में शीतारा से दोस्ती करने की कोशिश की, लेकिन वह मगरूर थी, किसी से बेतकल्लुफ़ होना पसंद नहीं करती थी। तब उसने सोचा पहले इसके मुताल्लिक मालूमात हासिल की जाएं, फिर इसकी औकात के मुताबिक चारा डाला जाए। उस रात उसने तकरीब से घर वापस आकर अपने बिस्तर पर लेटकर शीतारा की आवाज़ और लहजे पर तवज्जो मरकूज़ की। फिर उसकी बातें सुनने लगा। भाई सरना, तुमने उस शख्स को देखा था जिसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, एक अजीब सी कशिश थी। हाँ, मैंने भी यही महसूस किया था और उसके मुतल्लिक मालूमात हासिल की थी। पता चला उसका नाम यूसुफ अल बुरहान है, इस्तांबुल का रहने वाला है, एक मारूफ डॉक्टर और साइंसदान है।
मैं उसके दिमाग में जाना चाहती थी लेकिन उसने सांस रोक ली। वो कोई पुरस्कार शख्स है। शीतारा वो पुरस्कार है तो हम उससे कम नहीं। यूसुफ अल बुरहान उनकी बातें सुन रहा था और उसे मालूम हो रहा था कि बज़ाहिर मिस डलाइला कहलाने वाली का असल नाम शीतारा है। पैपै सरना उसका भाई है और वो टेलीपैथी जानती है। वो अगले 2-4 दिनों तक बहन भाई की बातें सुनता रहा और मालूम करता रहा कि वो दोनों वाकई पुरस्कार हैं। बड़े बड़े ममालिक के अहम राजों से वाकिफ़ हैं, ख़तरनाक तंजीमों को अपने ज़ेर असर ला चुके हैं और दुनिया के हर बड़े शहर और अहम इलाके में उनके खुफिया अड्डे और हज़ारों मुसल्लह गार्ड्स हैं। उनसे छेड़ करना गोया मौत को दावत देना था, लेकिन वह मौत को दावत देने पर मजबूर हो गया क्योंकि शीतारा पर दिल आ गया था। वो अपनी सलाहियतों से मुतासिर करके उसे हासिल करना चाहता था। इसीलिए पहली बार टेलीफोन के ज़रिए रब्ता करके उसे और सरना को बताया कि वो बड़ी खूबियों का मालिक है। जो हार वो चुराना चाहते हैं उसे वो खुद उड़ा ले जाएगा। शीतारा और सरना ने तय किया कि वो नेकलेस चोरी नहीं करेंगे और टेलीपैथी के ज़रिए पावर हाउस के इंचार्ज को बिजली की सप्लाई रोकने पर मजबूर नहीं करेंगे। चुपचाप यह तमाशा देखेंगे कि वो कौन है जो रईसज़ादी के गले से नेकलेस नोच कर ले जाएगा। सर आर्थर हॉल में लंदन के बड़े बड़े लॉर्ड्स और बिजनेसमैन अपनी बीवियों के साथ आए हुए थे। शीतारा ने उन सरमायादारों की भीड़ में यूसुफ अल बुरहान को देखा। उसकी आंखों की गैर मामूली चमक ने मुतवज्जा किया था। वो कतरा कर भीड़ में गुम हो गया। शीतारा के दिमाग में बात आई, ये पुरस्कार यूसुफ अल बुरहान वही शख्स तो नहीं है जिसने फ़ोन पर चैलेंज किया था। उसने ख्याल ख्वानी के ज़रिए सरना से कहा, मुझे शुबा है कि हमसे फ़ोन पर बातें करने वाला यही यूसुफ अल बुरहान है। इस पर नज़र रखो, ये नेकलेस उड़ाने के लिए उस रईसज़ादी के आसपास रहेगा। यूसुफ और वो बहन भाई तीनों ही उस रईसज़ादी के अतराफ मंडलाते रहे। फिर यकबारगी तारीकी छा गई। यूसुफ ने अपने आदमियों के ज़रिए ऐसा इंतज़ाम किया था कि इस पूरे इलाके की बिजली चली गई। हॉल में अंधेरा होते ही सब एक दूसरे की नज़रों से गुम हो गए। सिर्फ यूसुफ अल बुरहान की चमकती हुई आंखें साफ तौर से एक एक फ़र्द को देख रही थीं। शीतारा और सरना तारीकी में रास्ता बनाने और रईसज़ादी के करीब पहुंचने की कोशिशें कर रहे थे। यूसुफ पाशा ने वक्त ज़ाया नहीं किया। रईसज़ादी के गले से हार नोचकर वहां से पलट गया। कुछ फासले पर शीतारा भीड़ में टक्करें खा रही थी। यूसुफ पाशा ने करीब पहुंचकर उसके परस पर हाथ मारा। परस फर्श पर गिर पड़ा। उसने फौरन इसे उठाकर उसे खोलकर नेकलेस को इसमें रखा। इसे बंद किया, फिर झुक गया क्योंकि शीतारा भी झुककर फर्श पर परस तलाश करने के लिए दोनों हाथों से टटोल रही थी। उसने परस उसके हाथों में पकड़ा दिया। वहां कोई लाइटर जला रहा था, कोई मोमबत्तियां लाने को कह रहा था। अक्सर ऐसे थे जो तारीख हॉल से बाहर जाने के लिए एक दूसरे से टकरा रहे थे। यूसुफ पाशा भी जानबूझकर उससे टकरा गया, उसे बाजू में दबोच लिया। शीतारा ने इतना ही देखा कि दो चमकती हुई आंखें उसकी आंखों के करीब आ गई हैं। वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन उसके लबों पर मोहर लग गई। दिल की धड़कनें पागल हो गईं। उसने खुद को छुड़ाने की कोशिशें की मगर वो फौलादी शिकंजा बन गया। जब वो शिकस्त खुर्दा अंदाज में ढीली पड़ने लगी तो उसने छोड़ दिया। वहां से पलटकर तारीकी में गुम हो गया। इस अफरा तफरी में रईसज़ादी को अभी तक मालूम नहीं हुआ था कि गले से हार निकल चुका है। शीतारा ने सोचा, अगर वो नेकलेस के लिए चिल्लाएगी तो हॉल के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, फिर एक एक फ़र्द की तलाशी ली जाएगी, घंटों बोर होना पड़ेगा। ये सोचकर वो तारीकी में रास्ता बनाती कुछ लाइटों की रोशनी में देखती हुई बाहर जाने लगी। सोच के ज़रिए बोली, भाई सरना, मैं कार के पास जा रही हूँ, फ़ौरन चले जाओ वरना तलाशी देने के लिए घंटों यहाँ रुकना पड़ेगा। पार्किंग एरिया में कई गाड़ियों की हेडलाइट्स रोशन हो गई थी और उधर काफ़ी रोशनी फैल गई थी। वो कार में आकर बैठ गई। दिल धड़क रहा था और यूसुफ पाशा पर गुस्सा आ रहा था। उसने चमकती हुई आंखों के बायस उसे पहचान लिया था। उसने दिल ही दिल में कस्में खाई कि उसे जिंदा नहीं छोड़ेगी। सरना ने आकर स्टीयरिंग सीट संभाल ली, गाड़ी स्टार्ट की, फिर उसे आगे बढ़ाते हुए कहा, शायद वो हार चुराने में नाकाम रहा है। ये तुम कैसे कह सकते हो? ऐसे कि उस हार वाली ने शोर नहीं मचाया। उसके गले से हार उतारा जाता तो वो चीख चीख कर ज़मीन आसमान एक कर देती। शीतारा ने कार की अंदरूनी लाइट ऑन कर दी। सरना ने उसे देखा, फिर पूछा, ये तुम्हारा हुलिया क्या हो गया? सारी लिपस्टिक चेहरे पर फैल गई है। दिल की धड़कनें फिर तेज़ हो गईं। चमकती हुई आंखें आवाज़ पर छाने लगीं। उसने टिश्यू पेपर से चेहरा साफ करने के लिए परस खोला। उसमें झांक कर देखा तो हैरत से चीख पड़ी। सरना ने चौंक कर पूछा, क्या हुआ? उसने परस में हाथ डालकर हार निकाला। शदीद हैरानी से कहा, यह कीमती नेकलेस मेरे परस में कैसे आ गया? सरना ने सड़क के किनारे गाड़ी रोक दी, फिर कहा, वो पुरस्कार शख्स तो कमाल दिखा रहे। अब वो पुरस्कार नहीं रहा। वो बेशक व शुबा यूसुफ अल बुरहान है। मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। उसने तुम्हारे परस में हार पहुंचाया और तुम उसकी जान लेना चाहती हो? तुम नहीं जानते, उसने अंधेरे में ऐसी हरकत की है जिसकी सज़ा सिर्फ मौत हो सकती है। वो परस में से बेबी मिरर और टिश्यू पेपर निकाल कर चेहरा साफ करने लगी।
भाई ने गुस्से से तिल मिलाकर बहन को देखा, फिर कहा, बाय गॉड, मैं अभी उसे कुत्ते की मौत मारूंगा। तुम ये गाड़ी लेकर जाओ, मैं वापस जा रहा हूँ। वो अभी उसी हॉल में होगा। उसने जाने के लिए दरवाज़ा खोला। बहन ने दोनों हाथों से पकड़ते हुए कहा, तुम गुस्से में भूल रहे हो कि वो शैतान कहीं बैठा हुआ हमारी ये बातें सुन रहा होगा। तुम्हारा खतरनाक इरादा मालूम करने के बाद उस हॉल से जा रहा होगा। तुम्हारे हाथ नहीं आएगा, घर चलो। बात माकूल थी। सरना ने सब्र किया, मगर उसे गालियां देते हुए कार ड्राइव करने लगा। वो सोच के जरिए बोली, उसे गालियां देने से वो नहीं मरेगा। वो एक मारूफ डॉक्टर और साइंसदान है। यहाँ और इस्तांबुल में उसके तमाम ठिकानों के मुतालिक मालूम करना होगा। उसके बीवी बच्चे और दूसरे रिश्तेदार होंगे। उनके दिमागों में घुसकर उस शैतान की कमज़ोरी मालूम करनी होगी। गुस्सा थूक दो और सहूलत से उसके खिलाफ मंसूबे बनाओ। वो बोला, हमने बड़ी ख़तरनाक तंजीमों को घुटने टेकने पर मजबूर किया है। ये एक कमीना किस गिनती में है? मैं सुबह होने से पहले इसकी शारक तक पहुंच जाऊंगा। भाई सरना, उसे जान से हरगिज़ ना मारना और ना ही अपाहिज बनाना। गुस्से में ये ना भूलो कि हम उसे अपना मामूल और ताबेदार बनाकर उसकी गैर मामूली सलाहियतों से फ़ायदा उठा सकते हैं। दुरुस्त कहती हो। उसे मार डालने से वो एक ही बार अजियत बर्दाश्त करके मरेगा। उसे बदतरीन गुलाम बनाकर हम उसकी ज़िंदगी मौत से बदतर बना देंगे। वो अपनी रहायशगाह में आई। थोड़ी देर बाद फ़ोन की घंटी बजने लगी। सरना रिसीवर उठाना चाहता था। वो बोली, ठहरो, वही कमबख्त होगा, मैं उससे बात करूंगी। वो रिसीवर उठाकर बोली, हेलो, कौन? यूसुफ पाशा की आवाज़ आई। तुमने परस खोलकर देखा? कुछ हैरान हुई, कुछ गालियां भी दी। वैसे प्यार का ये तोहफा ज़रूर कबूल करोगी, क्योंकि हीरे जवाहरात तुम्हारी कमज़ोरी हैं। वसते हुए बोली, प्यार के इस तोहफे से ज़्यादा तुम्हारा प्यार अच्छा लगा। अब तो हम दोस्त हो गए हैं। इतनी जल्दी दोस्ती? तुम तो मुझे खुश नसीब बना रही हो। तो फिर आ जाओ, मैं इंतज़ार कर रही हूँ। मेरा ख्याल है ये बातें फ़ोन पर ना हो तो बेहतर है। तो मेरे दिमाग में चली आओ। क्या वाकई? हाँ, आकर देखो, मैं खुश आमदीद कह रहा हूँ। अच्छा, अभी आती हूँ, उसने रिसीवर रखकर कहा। उसने मुझे अपने दिमाग में आने की दावत दी। मैं बेडरूम में जा रही हूँ, सुबह मुलाकात होगी। फिर वो सोच के ज़रिए बोली, तुम अपने तौर पर उस कमबख्त तक पहुँचने की कोशिश करो। कुछ कामयाबी नज़र आए तो मुझे बुला लेना। वो अपने बेडरूम में आकर बिस्तर पर आराम से लेट गई। फिर उसके दिमाग में पहुंची तो वो बोला, खुश आमदीद मेरे महबूब। वो बोली, मैं बेहतरीन सलाहियतें रखने वालों की कदर करती हूँ और तुम तो गैर मामूली सलाहियतों के हामिल हो। अब यकीन हो गया कि तुम हैरत अंगेज़ और नाकाबिल यकीन कुव्वत समात रखते हो। और मेरी कुव्वत बसारत के मुतल्लिक तुम्हारा क्या ख्याल है? मैंने तारीकी में हाथों की सफाई दिखाई और बड़ी सफाई से प्यार भी दिखाया। बोलो, कैसी रही? मानती हूँ तुमने मुझे जीत लिया है। मेरी एक और सलाहियत को मान लोगी? इस वक्त मेरे अंदर हो। मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ मेरे दिमाग में जलजला पैदा करो। वो झिझकते हुए बोली, क्या कहते हो? दिमाग हिल जाएगा, फोड़ा बन जाएगा। फिर मैं तुम्हारे दिमाग पर हमेशा के लिए कब्जा जमा लूँगी। मैं यही चाहता हूँ कि तुम मेरे दिलो दिमाग की मालका बन जाओ। उसने यकबारगी दिमागी झटका पहुँचाया। वो हंसने लगा। उसने दिमाग को हिला डालने और जलजले पैदा करने के तमाम हथकंडे इस्तेमाल किए, लेकिन ऐसा लगता रहा जैसे सोच की लहरें फौलाद की दीवारों से टकरा रही हूँ। उस पर कोई असर नहीं हो रहा था। वह फिर हंसते हुए बोला, बस करो, थक जाओगी। वह शदीद हैरानी से बोली, तुम क्या चीज़ हो? मैं तिबी साइंस का कमाल हूँ। मैंने दिन रात की मेहनतों से ऐसी अद्वियात तैयार की हैं जिनके इस्तेमाल से जिस्म और दिमाग फौलाद बन जाते हैं और कुव्वत समात व बसारत हैरत अंगेज़ और नाकाबिल यकीन हो जाती है। क्या वो दवाएँ तुम्हारे पास हैं? तैयार नहीं हैं, लेकिन उनके फार्मूले ज़ुबानी याद हैं। मिस्टर यूसुफ, क्यों ना हम साफ़ और सीधी सौदेबाजी करें? तुम्हारी ये साफ़ गोई मुझे पसंद आई। मैं भी साफ साफ कह दूँ कि तुम्हारा दीवाना आशिक नहीं हूँ, फ़कत हुस्न व शबाब का रसिया हूँ। तुम्हारी जो ख्वाहिश होगी पूरी हो जाएगी। अभी सिर्फ काम की बातें करो। क्या हमारी टीम में शामिल होना पसंद करोगे? अगर मैं पसंद ना करूँ तो फिर फार्मूले की कीमत बताओ। ये मैं किसी कीमत पर फ़रोख्त नहीं करूँगा। प्लीज़ इनकार और ज़िद की राह इख्तियार ना करो। तुम नहीं जानते हम बहन भाई कितने गहरे और पुरस्रार हैं। वसते हुए बोला, तुम्हारी जैसी पुरस्रार हसीना को मैंने आगोश में समेट लिया था। यूसुफ, ये तुम्हारी खुशफहमी है। आज तक शीतारा को किसी मर्द ने हाथ नहीं लगाया। मैं ऐसी आहनी दीवारों के पीछे रहती हूँ कि उन दीवारों में कोई दरवाज़ा बनाकर नहीं आ सकता। तुम इतनी डींगे मारी हो। क्या 1 घंटा पहले मैंने तुम्हें हाथ नहीं लगाया था? वो मैं नहीं थी, शीतारा 3 थी। ये क्या बात हुई? यही तो असरार हैं। मेरी 6 अदद डमी है। शीतारा 1, शीतारा 2, शीतारा 3, शीतारा 4, शीतारा 5 और शीतारा 6। इसी तरह मेरे भाई पैपै सरना की 6 डमी है। 7वें नंबर पर हम असल बहन भाई हैं। कहाँ हैं और कैसी कैसी हिकमत अमली से दुनिया पर छा रही हैं, ये कोई मालूम नहीं कर सकेगा। तुम बहन भाई के नाम शायद इसलिए मेरे इल्म में आए हैं कि मैं असल तक पहुँच जाऊँगा। तुम्हें हक पहुँचता है कि हम तक पहुँचने की कोशिश करो। वैसे उम्र गुजर जाएगी इस दश्त की सयाही में। एक शीतारा और सरना उज़्बेकिस्तान में है। फरहाद और उसके बेटे पारस को उल्लू बनाने वाले हैं। दूसरी शीतारा और सरना वाशिंगटन में है
اور سپر مادام سلمانہ کو بے نقاب کر کے یہ ثابت کرنے والے ہیں کہ وہ سونیا ثانی ہے۔ یوسف نے کہا، اور شی تارا 3 مجھ سے ہم کلام ہے؟ نہیں، وہ شی تارا 3 جسے تم نے تاریکی میں پکڑ لیا تھا، وہ اپنے بیڈ روم کے بستر پر سحر زدہ ہے اور سمجھ رہی ہے کہ وہ خیال خوانی میں مصروف ہے۔ میری تمام ڈمی کی حرکات سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ٹیلی پیتھی جانتی ہیں، جبکہ صرف میں خیال خوانی کرتی ہوں، اور ایسے وقت وہ سحر زدہ رہتی ہے جس کی طرف سے میں سوچ کے ذریعے بولتی ہوں۔ گویا اس وقت میرے اندر اصل شی تارا بول رہی ہے، ہاں، اس آواز اور لہجے میں بول رہی ہوں جو میری تمام ڈمی کے لیے مخصوص ہے۔ تم میری اصل آواز اور لہجہ کبھی نہیں سن سکو گے۔ اپنی غیر معمولی قوت سماعت کے ذریعے میری کوئی بات تمہارے کانوں تک نہیں پہنچے گی۔ ایسا دعویٰ نہ کرو، تم کسی قبر میں نہیں دنیا میں رہتی ہو، گھومتی پھرتی اور محفلوں میں آتی جاتی رہتی ہو۔ جس طرح میں نے اتفاقاً شی تارا 3 کی آواز سن لی، اسی طرح کسی دن تمہاری اصل آواز سن لوں گا۔ میں اپنے محل سے نکل کر کبھی اصل لہجے میں نہیں بولتی ہوں۔ تم صرف میری ہی باتیں نہ کرو، دوستی کے راستے ہموار کرو۔ دوستی آج ہو سکتی ہے، ابھی ہو سکتی ہے، میرے پاس چلی آؤ۔ میں نے وعدہ کیا ہے کہ جو خواہش کرو گے اسے پورا کروں گی۔ آج سے یہ شی تارا 3 تمہاری ہے۔ مجھے نقلی مال نہیں، اصلی چاہیے۔ اصل کو تو مرتے دم تک نہیں چھو سکو گے۔ پھر بھی کہہ دوں کہ تم مرتے دم تک میری غیر معمولی دواؤں کے فارمولے حاصل نہیں کر سکو گی۔ وہ دماغی طور پر اپنی جگہ حاضر ہو گئی۔ وہ شی تارا 3 کی جگہ حاضر نہیں ہوئی تھی، چونکہ اصل تھی، اس لیے دہلی شہر کے ایک ذاتی محل میں تھی۔ اصل پیپے سرنا ازبکستان میں شی تارا 1 کے ساتھ تھا۔ اس نے خیال خوانی کے ذریعے بھائی سرنا کو یوسف پاشا کے متعلق تفصیل سے بتایا۔ وہ بولا، میری بہنا، ہمیں ہر صورت میں یوسف البرہان کی دواؤں کے وہ فارمولے حاصل کرنے ہوں گے۔ ہم بہن بھائی وہ دوائیں استعمال کر کے ہمیشہ کے لیے ناقابل شکست ہو سکتی ہیں۔ ساری دنیا ہمارے سامنے سر جھکائے گی۔ میں پوری کوشش کر رہی ہوں، قبر تک اس کا پیچھا کروں گی اور وہ فارمولے حاصل کر کے رہوں گی۔ وہ پھر اپنے محل میں حاضر ہو گئی اور اپنے دستے راست کو بلا کر ہدایات دینے لگی کہ کس طرح یوسف البرہان اور اس کے پورے خاندان کے متعلق معلومات حاصل کرنا ہے اور یوسف کو بڑی ہوشیاری سے ٹریپ کرنا ہے۔ یوسف البرہان اپنے کمرے میں بیٹھا تمام حالات کا جائزہ لے رہا تھا، خوب سمجھ رہا تھا کہ اس کی تلاش شروع ہو چکی ہوگی۔ شی تارا اور سرنا کے ذرائع بہت وسیع تھے، وہ تیزی سے اس کے گرد گھیرا تنگ کر سکتے تھے۔ اگرچہ اس نے اپنی رہائش کا کسی دوست کو بھی نہیں بتائی تھی، تاہم خطرے کا احساس بڑھتا جا رہا تھا۔ اس نے آئینے کے سامنے بیٹھ کر اپنا حلیہ تبدیل کیا، چہرے پر معمولی سی تبدیلی کی، پھر اس رہائشگاہ کو چھوڑ کر کار میں روانہ ہو گیا۔ اس نے ڈرائیونگ کے دوران شی تارا 3 اور سرنا 3 کی آوازیں سننے کی کوشش کی، لیکن دوسری طرف سے خاموشی تھی، شاید وہ سو رہے ہوں گے۔ اس نے ڈمی شی تارا 3 کے بنگلے کے سامنے گاڑی روک دی، پھر توجہ سے سننے کی کوشش کی۔ سرنا 3 کی آواز سنائی دی۔ وہ کسی پولیس افسر سے کہہ رہا تھا، یہ 50,000 پاؤنڈز ہیں، یہ اسے تلاش کرنے کا معاوضہ ہے، اور وہ بہت معروف ڈاکٹر ہے، کوئی گمنام شخص نہیں ہے۔ لندن آنے والوں اور یہاں قیام کرنے والوں کی باقاعدہ انٹری ہوتی ہے۔ تم آدھے گھنٹے میں اس کی رہائشگاہ کا پتہ معلوم کر سکتے ہو۔ افسر نے کہا، میرے ساتھ آؤ، میں ابھی معلوم کرتا ہوں۔ یوسف پاشا نے ریوالور نکال کر اس میں سائلنسر لگایا، پھر کار سے نکل کر تیزی سے چلتا ہوا بنگلے کے دروازے پر پہنچا۔ دروازہ مقفل تھا۔ اس نے بے آواز فائرنگ کر کے اسے کھول دیا۔ اندر آ کر مختلف کمروں میں جھانک کر دیکھا۔ ایک کمرے میں وہ سو رہی تھی، شاید اس نے سونے سے پہلے دماغ کو ہدایات دی تھیں، اس لیے بیڈ روم کا دروازہ کھلتے ہی آنکھ کھل گئی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، اسے حیرانی سے دیکھ کر بولی، تم؟ ہاں، میں وہ فارمولہ دینے آیا ہوں، شرط یہ ہے کہ میرے دماغ میں آ کر باتیں کرو۔ اس نے خیال خوانی کی پرواز کرنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہی۔ پریشان ہو کر بولی، ہم روبرو ہیں، پھر خیال خوانی کیا ضروری ہے؟ فارمولہ کہاں ہے؟ وہ میں شی تارا کو دوں گا، اور شی تارا کی پہچان یہ ہے کہ وہ ٹیلی پیتھی جانتی ہے۔ میں جانتی ہوں تم ایک ڈمی ہو شی تارا، جب تمہاری طرف سے خیال خوانی کرتی ہے تو ایسے وقت تو تمہیں سحر زدہ کر دیتی ہے۔ تم سمجھتے ہو کہ خیال خوانی کر رہی ہو، جبکہ وہ واپس تمہارے دماغ میں آ کر خیال خوانی کے ذریعے ہونے والی تمام گفتگو نقش کرتی اور چلی جاتی ہے۔ تم بے تکی باتیں کر رہے ہو۔ چلو بے تکی صحیح، یہ ثابت ہو گیا کہ اصل شی تارا تمہارے اندر موجود نہیں ہے، اور یہاں میری موجودگی کا اسے علم نہیں۔ شاید وہ سو رہی ہوگی یا مجھے پھانسنے کے چکر میں اپنے لوگوں کے ساتھ مصروف ہوگی۔ تم فضول باتیں کر رہے ہو، فارمولہ کہاں ہے؟ میں تمہارے سامنے ہوں، میری آگوش میں آ کر دیکھو کہ فارمولے نے کس طرح مجھے انسان سے جن بنا دیا ہے۔ اس نے پکڑ لیا، وہ خود کو چھڑانے کی کوششیں کرنے لگی۔ جب یقین ہو گیا کہ فولادی شکنجے سے نہیں نکل سکے گی تو چیخنے کے لیے منہ کھولا۔ یوسف کی 5 انگلیوں نے اس کے جبڑوں کو گرفت میں لیا تو تکلیف کی شدت سے چیخنا بھول گئی۔ وہ بولا، میں خوش خوراک ہوں، اچھی خوراک کو منہ لگائے بغیر نہیں چھوڑتا۔ پھر تمہاری وجہ سے خطرناک بہن بھائی کو دشمن بنا چکا ہوں۔ ان بہن بھائی کو بھی جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ میں لوہے کا چنا ہوں، مجھے چبانے والے دانت ٹوٹ جاتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے شی تارا 3 کو دونوں ہاتھوں میں اٹھایا، اسے سر سے بلند کیا، پھر اسے بستر پر پھینک دیا۔ دوسرے دن اس نے کمرے میں بیٹھ کر مریم کا تصور کیا، اس کی آواز اور لہجے پر توجہ مرکوز کی، پھر اس کی آوازیں سننے لگا۔ وہ کسی سے کہہ رہی تھی، میں نہیں جانتی میرا شوہر کہاں ہے، کل اسکاٹ لینڈ سے اس نے فون کیا تھا، شاید وہیں ہوگا، تم اسے کیوں پوچھ رہے ہو؟ کسی نے جواب دیا، ابھی تو پوچھ رہے ہیں، وہ شام تک نہ ملا تو ہم تمہیں اٹھا کر لے جائیں گے۔ یوسف پاشا صرف سن سکتا تھا، ہزاروں میل دور سے جواباً کچھ کہہ نہیں سکتا تھا۔ اس وقت وہ اجنبی کی آوازوں پر توجہ دیتا رہا۔
وہ اجنبی جہاں جاتا تھا، جن لوگوں سے ملتا تھا، یوسف ان لوگوں کی باتیں بھی سنتا تھا۔ ان کی باتوں سے بیشتر دشمنوں کے پتے ٹھکانے معلوم ہو جاتے تھے۔ وہ کئی گھنٹوں تک معلومات حاصل کرتا رہا۔ پھر اس نے فون کے ذریعے استنبول میں رہنے والے اپنے حواریوں سے رابطہ کیا، انہیں دشمنوں کے پتے ٹھکانے بتائے اور انہیں حکم دیا کہ تمام دشمنوں کو شہر چھوڑنے اور مریم سے دور رہنے پر مجبور کر دو۔ جو مجبور نہ ہو اور مریم کے لیے مصیبت بن جائے، انہیں ہمیشہ کے لیے ختم کر دو۔ پھر اس نے فون کے ذریعے مریم سے گفتگو کی۔ اسے کہا، میری جان، مجھے سب پتہ ہے کہ تمہیں کس طرح پریشان کیا جا رہا ہے۔ فکر نہ کرو، وہ دشمن جلد ہی تمہارا پیچھا چھوڑ دیں گے۔ مریم نے کہا، مجھے دشمنوں کی پرواہ نہیں، تمہاری فکر ہے، میرے پاس چلے آؤ، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ ارے بڑھاپے میں کیوں رومانی ڈائلاگ بول رہی ہو؟ اللہ اللہ کرو اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ میں دشمنوں سے چھپتا پھر رہا ہوں، یہاں سے کہیں دور چلا جاؤں گا۔ خیریت سے رہا تو تمہاری خیریت معلوم کروں گا، ورنہ سمجھ لینا کہ دشمنوں نے مجھے قید کر لیا یا پھر مار ڈالا ہے۔ ایسی بات منہ سے نہ نکالو، موت تمہیں نہیں دشمنوں کو آئے گی۔ اگر تم لندن میں ہی رہو گے تو میں وہاں چلی آؤں گی۔ یوسف نے اس کی بات ختم ہونے سے پہلے ہی رابطہ ختم کر دیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ مریم اس کے پیچھے آئے۔ وہ 45 برس کی ایسی گھر گرہستی والی بیوی تھی جسے گھر کی 4 دیواری میں رکھا جاتا ہے۔ اس عمر میں عورت بوڑھی اور مرد پھر سے جوان ہو جاتا ہے اور باہر کی رنگ رلیوں میں بیوی کی مداخلت پسند نہیں کرتا۔ ادھر شیت آرا نے اپنے آدمیوں کے ذریعے مریم کے دماغ میں جگہ بنائی تھی تاکہ اس کے ذریعے یوسف پاشا کے متعلق معلومات حاصل ہوتی رہیں۔ اس نے مریم کو احساس نہیں ہونے دیا کہ اس کے دماغ میں آتی جاتی رہتی ہے۔ وہ چپ چاپ اس کے اندر تحریک پیدا کرتی رہی کہ استنبول چھوڑ کر اپنے شوہر کو تلاش کرنے جائے۔ اس مقصد کے لیے اس نے اپنے آدمیوں کے ذریعے مریم کو بتایا کہ یوسف پاشا گرفتار ہو گیا ہے اور دشمنوں نے اسے مارکیوسان کے جزیرے میں قید کر رکھا ہے۔ مریم یہ سن کر پریشان ہو گئی تھی اور جلد سے جلد اس جزیرے میں پہنچنا چاہتی تھی۔ یوسف نے اس کی آوازیں سن کر معلوم کیا کہ شیت آرا کے آدمی اس بیچاری سے جھوٹ بول رہے ہیں اور وہ شوہر کی تلاش میں اس جزیرے تک جانے کے لیے بے چین ہو گئی ہے۔ اس نے فون کے ذریعے اپنے حواریوں سے کہا، مریم کو پتہ نہیں ہے کہ مارکیوسان جزیرہ کہاں ہے، اسے بتاؤ کہ جزیرہ قریب ہی ہے، استنبول کے ساحل سے کوئی 50 میل کے فاصلے پر ہے، اور تم لوگ اپنے باس یوسف پاشا کو وہاں سے رہائی دلا کر لے آؤ گے۔ شیت آرا چاہتی تھی کہ مریم استنبول سے ہزاروں میل دور بھٹکتی رہے اور یوسف کے لیے پرابلم بنتی رہے، اور یوسف شیت آرا کو خوش فہمی میں مبتلا کر رہا تھا کہ وہ اپنی بیوی کے لیے بہت پریشان ہے، اس لیے اپنے قریب آنے سے روک رہا ہے۔ ایک رات اس نے مریم کی آوازیں سنی۔ وہ ایک موٹر بوٹ والے کو خاصی رقم دے کر جزیرے تک جانا چاہتی تھی، لیکن شیت آرا کے آدمی نے موٹر بوٹ والے کو قتل کر دیا۔ مریم وہاں سے جان بچا کر بھاگنے لگی۔ دشمن اسے قتل کرنا نہیں چاہتے تھے، صرف ہراساں کرنا چاہتے تھے تاکہ وہ شوہر کی پناہ میں جانے کے لیے استنبول سے باہر نکلے، اور جب باہر نکلنا چاہے تو اسے جانے بھی نہ دیا جائے۔ یہ وہی رات تھی جب مریم جان کی سلامتی کے لیے علی کی پناہ میں پہنچ گئی تھی۔ یوسف اپنے کمرے میں بیٹھا بیوی کی باتیں سن رہا تھا۔ اسے قدرے اطمینان ہوا کہ وہ کسی نوجوان کے پاس محفوظ ہے اور فائرنگ کرنے والے دشمن بھاگ گئے ہیں۔ پھر بھی یہ فکر ہوئی کہ وہ نوجوان کون ہے، کہیں وہ شیت آرا کا کوئی نیا اہلکار نہ ہو۔ ادھر شیت آرا خاموشی سے مریم کے اندر چھپی ہوئی تھی۔ اس نے علی کی آواز سنتے ہی اسے پہچان لیا۔ اپنے بھائی سے بولی، بھائی سرنا۔ علی روپوش ہو گیا تھا، پھر سامنے آ گیا۔ وہ مریم کے ساتھ نیو یارک یا واشنگٹن تک جائے گا۔ سرنا نے پوچھا، وہ دونوں امریکہ کیوں جا رہے ہیں؟ مریم کا خیال ہے کہ یوسف البرہان مارکیوسان جزیرے میں ہے، اس لیے وہ امریکہ سے ہو کر ادھر جائے گی، اور علی تو ظاہر ہے ثانی سے ملنے جا رہا ہوگا۔ کیا مریم نے علی کو بتا دیا ہے کہ یوسف کسی غیر معمولی صلاحیتوں کا حامل ہے؟ ہاں، مریم کو زیادہ بولنے کی عادت ہے، بڑے فخر سے اپنے شوہر کی باتیں کرتی ہے۔ اس نے علی کو بتا دیا ہے، پھر تو وہ بھی ان فارمولوں کو حاصل کرنا چاہے گا۔ اس نے یہ بات مریم سے نہیں کہی ہے، لیکن اسے جزیرے تک جانے کے جہاز کا ٹکٹ اور خاصی رقم دے رہے۔ آدھے راستے تک اس کا ہمسفر رہے گا۔ ہو سکتا ہے وہ مریم کے ذریعے یوسف کو ٹریپ کرے۔ یہ یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ یوسف اس جزیرے میں ہے، لیکن علی ضرور کوئی ایسی چال چلے گا کہ وہ میاں بیوی ایک دوسرے سے ملنے پر مجبور ہو جائیں۔ اس طرح وہ یوسف کو پالے گا۔ ایک طرح سے یہ بات ہمارے حق میں ہے کہ مریم کی وجہ سے علی ہماری نظروں میں رہے گا۔ دوسری بات تشویشناک ہے کہ وہ فارمولوں کے پیچھے پڑ جائے گا۔ دوسری طرف یوسف پاشا اپنے کمرے میں علی کی طرف کان لگائے بیٹھا تھا۔ وہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ وہ نوجوان کون ہے جس نے اس کی بیوی کو ابھی $10,000 دیے اور اس کے جہاز کا ٹکٹ بھی لینے والا ہے۔ وہ نوجوان مریم سے دوسری صبح ایئرپورٹ میں ملاقات کرنے کا وعدہ کر کے رخصت ہو گیا تھا۔ پھر یوسف نے بڑی دیر تک اس کی آواز نہیں سنی۔ اس کے بعد پتہ چلا کہ وہ فرانس کے سفیر کے پاس آیا ہے۔ سفیر نے بڑی گرم جوشی سے اسے مسٹر علی تیمور کہہ کر مخاطب کیا۔ تب یوسف کو پتہ چلا کہ وہ فرحاد علی تیمور کا بیٹا ہے۔ وہ پریشان ہو کر سوچنے لگا، یہ تو اور مصیبت ہو گئی۔ شیت آرا اور سرنا پہلے ہی پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اب فرحاد کا پورا خاندان عذاب جان بن جائے گا۔ اس نے مریم کو علی کے متعلق بتانا چاہا۔ اسے علی سے دور رہنے کی تاکید کرنا لازمی تھی، لیکن مریم جس خاتون کے ہاں پیئنگ گیسٹ بن کر رات گزارنے گئی تھی، اس کے ہاں ٹیلی فون نہیں تھا۔ ان کی باتوں سے یہ معلوم نہ ہو سکا کہ اس مکان کا نمبر کیا ہے اور وہ کس علاقے میں ہے۔ اگر یہ معلوم ہوتا تو وہ اپنے حواریوں کے ذریعے مریم کو علی سے دور کر دیتا۔ وہ دوسری صبح دیر سے اٹھا۔ مریم ایئرپورٹ پر علی کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ ٹیلی فون کے ذریعے اسے مخاطب کر سکتا تھا۔ استنبول ایئرپورٹ کا نمبر معلوم نہیں تھا،
جب وہ ڈائریکٹری میں نمبر تلاش کر رہا تھا تبھی سفیر کے ایک ملازم نے مریم کے پاس آ کر اسے پاسپورٹ، جہاز کا ٹکٹ اور $15,000 دیے اور بتایا کہ وہ جس کا انتظار کر رہی ہے اس نے سفر کا ارادہ ملتوی کر دیا ہے۔ یہ سن کر یوسف کو اطمینان ہوا کہ علی خود ہی مریم سے دور ہو گیا ہے۔ یہ اطمینان تھوڑی دیر تک رہا، پھر طیارے میں مریم نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے مسافر سے گفتگو کی تو یوسف نے لہجے کی معمولی سی تبدیلی کو محسوس کیا اور سمجھ لیا کہ علی بھیس بدل کر اس کی بیوی کے ساتھ سفر کر رہے۔ شیتارا نے سفیر کے دماغ میں رہ کر معلوم کر لیا تھا کہ علی بھیس بدل کر مریم کے ساتھ رہے گا۔ اس طرح ان بہن بھائیوں کو یقین ہو گیا کہ علی نے ان فارمولوں کو حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور جب تک یوسف البرہان کی گردن نہیں پکڑے گا تب تک مریم کا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ یہ حالات بتا رہے تھے کہ آگے چل کر وہ سب آپس میں بری طرح ٹکرائیں گے۔ وہ جہاز 2 گھنٹے کے لیے لندن میں اترا۔ مریم ایئرپورٹ کے ریستوران میں کافی پینے آئی۔ اسے اطلاع دی گئی کہ ٹیلی فون کاؤنٹر پر مسٹر پاشا کا فون ہے۔ وہ تیزی سے چلتی ہوئی کاؤنٹر پر آئی، پھر ریسیور کان سے لگا کر پوچھا، ہیلو پاشا، یہ تم ہو؟ ہاں میں بول رہا ہوں۔ یہ تم کس کے ساتھ سفر کر رہی ہو؟ آخر کہاں جا رہی ہو؟ میں تمہارے پاس آ رہی ہوں۔ تم جزیرہ مارکیوسان میں ہو نا؟ میں جہنم میں ہوں، مجھے تلاش مت کرو۔ دشمن تمہارے پیچھے میری طاق میں ہے۔ میں تمام دشمنوں کو استنبول چھوڑائی ہوں، کوئی نہیں جانتا کہ میں اس طیارے میں سفر کر رہی ہوں۔ تم دوستوں اور دشمنوں کے فریب کو سمجھتی نہیں ہو۔ یہ جو تمہارا ہم سفر ہے تمہاری ساتھ والی سیٹ پر ہے اور جس نے اپنا نام یوسف سرتاج بتایا ہے وہ دراصل… وہ بات کاٹ کر بولی، ہاں اس کا نام یوسف ہے۔ تم جانتے ہو مجھے یوسف نام سے بہت محبت ہے اور وہ تو بڑا ہی شریر اور دلچسپ نوجوان ہے۔ وہ دوسری طرف سے ڈانٹ کر بولا، شٹ اپ، پہلے میری بات توجہ سے سنو۔ یہ یوسف سرتاج وہی جوان ہے جو پچھلی رات تم سے ملا تھا اور اس نے تمہیں $10,000 دیے تھے۔ پاشا یہ وہ نہیں ہے۔ چپ رہو، وہ وہی ہے اور اس کا اصلی نام علی تیمور ہے۔ وہ فرحاد علی تیمور کا بیٹا ہے۔ وہ خوش ہو کر بولی، کیا سچ کہہ رہے ہو؟ وہ فرحاد علی تیمور کا بیٹا ہے؟ کیا وہ علی تیمور ہے؟ اس کی ماں سونیا ہے، رسونتی ہے، یا وہ کیا نام ہے بھلا سا؟ ہاں، اعلیٰ بی بی۔ وہ غصے سے دھاڑتے ہوئے بولا، یہ لانگ ڈسٹنس کال ہے اور تم مجھ سے ان لوگوں کا خاندانی شجرہ پوچھ رہی ہو؟ تمہیں ان لوگوں سے کیا دلچسپی ہے؟ کیا تمہیں احساس نہیں ہے کہ میں خطرات میں گرا ہوا ہوں؟ تم خود ہی خطرات کو دعوتیں دیتے رہتے ہو۔ یاد ہے 2 برس پہلے بابا فرید واسطی مرحوم کے ادارے سے تمہیں آفر دی گئی تھی۔ جناب علی اسد اللہ تبریزی نے تمہاری ذہانت اور صلاحیتوں کو سراہا تھا اور ادارے کے لیے تمہاری خدمات حاصل کرنا چاہی تھی مگر تم نے انکار کر دیا۔ یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ تم مصیبتوں میں… ہیلو سن رہے ہو؟ ہیلو پاشا۔ یوسف پاشا نے رابطہ ختم کر دیا تھا اور سر پکڑ کر سوچ رہا تھا، یہ عورت سنتی ہی نہیں ہے، سناتی چلی جاتی ہے۔ اب یہ جب تک میری تلاش میں بھٹکتی رہے گی میرے لیے خطرات بڑھتے رہیں گے۔ یہ فرحاد اور اس کے بچے بڑے چکر باز ہیں۔ یہ لوگ مریم کو گھما پھرا کر کسی نہ کسی دن میرے پاس لے آئیں گے۔ وہ شیتارا اور سرنا کو جھانسا دینے کے لیے لندن سے نیو یارک آ گیا تھا اور ڈمی شیتارا اور سرنا کی آوازیں سنتا رہتا تھا۔ اسے انتظار تھا کہ ان کی باتوں سے کبھی نہ کبھی اصل شیتارا اور سرنا کا سراغ مل جائے گا۔ اتنا سوچنے کے دوران اس نے پرائی سوچ کی لہروں کو محسوس کیا، پھر سانس روکنے سے پہلے پوچھا، کون ہو تم؟ شیتارا، تمہاری قسمت کا ستارہ۔ تو پھر آ جاؤ میرے دل کے آسمان پر چمکنے کے لیے۔ ستارے دور چمکنے کے لیے ہوتے ہیں، ہاتھوں میں آنے کے لیے نہیں ہوتے۔ یہ تم نے جزیرہ مارکیوسان کا کیا چکر چلایا ہے؟ میں کبھی یقین نہیں کروں گی کہ تم اس جزیرے میں ہو۔ یہ چکر تم نے چلایا ہے۔ تمہارے آدمیوں نے میری بیوی سے کہا تھا کہ مجھے وہاں قیدی بنا کر رکھا گیا ہے۔ یہ غلط ہے، میرے آدمیوں نے مریم سے ایسی کوئی بات نہیں کہی۔ یہ تمہاری چال بازی ہے۔ تم نے اپنے ہتھ کنڈوں سے اعلان کر دیا ہے کہ تم اس جزیرے میں ہو تاکہ ہم سب ادھر دوڑے چلے جائیں۔ میں تو نہیں کہتا ادھر جاؤ، تم جدھر ہو ادھر کا پتہ بتا دو۔ پتہ نہیں ہمارے درمیان کب تک یہ کھیل جاری رہے گا۔ میں تم سے چھپتا پھروں گا، تم مجھ سے چھپتی پھرو گی۔ میں تمہیں قابو میں کرنا چاہوں گا، تم مجھے ٹریپ کرنے کی کوششیں کرتی رہو گی۔ میں بہت جلد تمہیں ان فارمولوں کے ساتھ پکڑ لوں گی۔ اتنا بڑا چیلنج کرنے سے پہلے یہ مت بھولو کہ ہمارے درمیان علی تیمور آ کود ہے۔ اگر ہم ایک نہ ہوئے تو وہ ہم دونوں پر جھپٹ پڑے گا۔ ہاں، یہ تشویشناک پہلو ہے۔ علی کے پیچھے فرحاد کی پوری فیملی چلی آئے گی۔ ہم ان سے خوف زدہ نہیں ہیں۔ خوف زدہ وہ ہوتے ہیں جو کمتر ہوتے ہیں۔ ابھی تو ہم برتر ہیں۔ ازبکستان میں دونوں باپ بیٹے کو الو بنا رہے ہیں۔ یہاں علی سے بھی نمٹ لیں گے۔ پریشانی صرف یہ ہے کہ علی اچانک ہی ہمارے درمیان چلا ہے۔ ابھی تمہارے خلاف تیاریاں مکمل کرنے کا ہمیں موقع نہیں ملا ہے۔ یہی فکر مجھے ہے کہ تمہارے خلاف پوری طرح پلاننگ کا موقع مجھے نہیں مل رہا۔ اپنے ذرائع مزید مستحکم کرنے میں دیر لگ رہی ہے۔ ایسے میں ہم دونوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اسی لیے سمجھاتی ہوں میرے پاس آ جاؤ، میری ٹیم میں شامل ہو جاؤ۔ یہاں تم اپنے طور پر آزاد زندگی گزارو گے اور میں بھی تمہیں سمجھاتا ہوں، مجھے سبز باغ نہ دکھاؤ۔ میں مرد ہوں اپنے طور پر، تمہیں بے دست و پا بنا کر لے آؤں گا۔ اب یہاں سے جاؤ۔ اس نے سانس روک لی۔ وہ باہر نکل آئی۔ جہاز لندن سے روانہ ہوا، نیو یارک کی سمت پرواز کرنے لگا۔ مریم اور علی اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ تھوڑی دیر تک منہ پھلائے رہی، پھر بولی، اے لڑکے، تمہیں پتہ ہے کہ میں تم سے ناراض ہوں اور تم سے بات نہیں کر رہی ہوں۔ علی نے کہا، ہاں میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ تم مجھ سے بات نہیں کر رہی ہو، لیکن مجھ سے ناراض کیوں ہو؟ میری غلطی کیا ہے؟ یہی کہ تم بدمعاش حاتم طائی ہو۔
वो हंसते हुए बोला, जो बदमाश होगा वो कभी हातम ताई नहीं होगा, और जो हातम ताई होगा वो कभी बदमाश नहीं होगा। मगर तुम हो, तुमने पिछली रात मुझे $10,000 दिए। मैंने नहीं दिए, मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं। बकवास मत करो। लंदन में पाशा ने फ़ोन पर बताया है कि तुमने अभी भेस बदला हुआ है। मैं धोखा खा सकती हूँ, लेकिन वो गैर मामूली कुव्वत समात रखने वाला इस वक्त भी तुम्हारी आवाज़ें सुन रहा है और तुम्हें पहचान रहा है। आखिर इस बदमाशी की वजह क्या है? क्या मैंने तुम्हें बेटा नहीं कहा है? क्या तुम मुझे माँ नहीं समझते हो? और नहीं मम्मी, आप मेरी माँ हैं, भेस बदलना मेरी मजबूरी है। तो फिर माँ से छुपना नहीं चाहिए था। दुश्मन माँ के जज्बात को खूब समझती हैं। वो आपकी मोहब्बत और ममता से पहचान लेंगे कि मेरा आपसे गहरा रिश्ता है। मेरा कितना ही गहरा रिश्ता हो, सोनिया और रसवंती से ज़्यादा गहरा तो नहीं होगा। वह हैरानी से चौंक कर बोला, आप ये क्या कह रही हैं? ज़्यादा बनने की कोशिश ना करो, मैं जानती हूँ तुम अली तैमूर हो। अली ने गहरी सांस लेकर पूछा, आपको किसने बताया? क्या आपके दिमाग में कोई टेलीपैथी जानने वाला है? नहीं बेटे, मुझे पाशा ने तुम्हारा असल नाम बताया। मिस्टर पाशा ने सिर्फ मेरी आवाज़ सुनकर नाम कैसे मालूम कर लिया? तुम खुद सोचो, तुमने कल से अब तक किसी ऐसे दोस्त या रिश्तेदार से मुलाकात की होगी जिसने तुम्हारा नाम लेकर तुम्हें मुखातिब किया होगा और पाशा ने सुन लिया होगा। अली को याद आ गया, पिछली रात फ्रांस के सफ़ीर ने उसे नाम लेकर मुखातिब किया था। मरियम ने कहा, बाबा फरीद वास्ती साहब के इदारे से पाशा को बहुत बड़ी ऑफ़र दी गई थी। अगर वो इसे कबूल कर लेता तो आज जाने अनजाने दुश्मनों से महफूज रहता। उसके गैर मामूली तिब्बी तजुर्बात से उस इदारे के ज़रिए अंधों बहरों और जहनी मरीज़ों को मौजूदा तौर पर बेनाई समात और दिमागी तवानाई हासिल होती। आप दुरुस्त कहती हैं मम्मी, अभी कुछ नहीं बिगड़ा। हम दोनों मिस्टर पाशा को इदारे में ले जाने की कोशिश करेंगे। इससे पहले कि वो किसी खतरनाक तंजीम के हत्थे चढ़ जाए, हमें उसे ढूंढ निकालना चाहिए। अली उसे बातें कर रहा था और सोच रहा था, अगरचे मरियम के ज़रिए यूसुफ तक पहुंचने में कुछ आसानी होगी, ताहम यह नुकसान हो रहा है कि वो पहचान लिया गया है। यूसुफ पाशा उसे जानता है। अगर कोई टेलीपैथी जानने वाला दुश्मन मरियम के दिमाग में आता जाता होगा तो उसे भी अली की असलियत मालूम हो जाएगी। अली के ऐसा सोचने से पहले शीतार और सरना को सब कुछ मालूम हो चुका था और वो इस पहलू पर गौर कर रहे थे कि यूसुफ से पहले अली को ज़ेरे दाम लाया जाए। अगर वो गिरफ्त में आ जाए और उसे यरगमाल बना कर रखा जाए तो फरहाद की फैमिली का कोई फ़र्द उनके और यूसुफ के दरमियान नहीं आएगा। फिर वो किसी की मुदाखलत और रुकावट के बगैर वो तमाम फार्मूले हासिल कर लेंगे। जब तक अली त्यारे में सफ़र करता रहा, वो बहन भाई उसे ट्रैप करने की कोई अच्छी सी तदबीर सोचते रहे। यूं तो कई तदाबीर जहन में आ रही थी, लेकिन वो मुतमईन नहीं हो रहे थे। सरना ने कहा, फरहाद और उसके बेटे किस्मत के धनी हैं, आहनी शिकंजों से भी निकल जाते हैं। उनके साथ जिस्मानी तौर पर मुकाबला ना हो, उनसे जहानत में मुकाबला किया जाए तो कामयाबी की तवक्को की जा सकती है। वो बोली, उनका त्यारा 2 घंटे बाद न्यूयॉर्क पहुंच जाएगा। मेरी अकल कहती है अगर उस एयरपोर्ट ही से ट्रैप ना कर लिया गया तो वो फिर मुश्किल ही से हाथ आएगा। मेरी बहना वो अली तैमूर है, उस एयरपोर्ट से जबरन अगवा करने का तसव्वुर भी ना करो। हम तुम सोच भी नहीं सकते कि वो कैसी क़यामत बर्पा कर देगा। उसे हाथ लगाए बगैर अगवा किया जा सकता है। ये है जहानत की बात। अब बताओ कैसे? ऐसे कि सानी और अली के दरमियान दिमागी राब्ता रहता होगा। हाँ, वो आशिक माशूक हैं, ज़रूर राब्ते रखते होंगे। मैं सानी का लहजा इख्तियार करके अली के दिमाग में जा सकती हूँ। उनके दरमियान कोड वर्ड्स होंगे और वो तुम नहीं जानती हो। कोड वर्ड्स की फ़िक्र ना करो, मैं बात बना लूँगी। अच्छा, आगे बोलो। आगे कुछ बोलने से बेहतर है पहले मैं उसके दिमाग में जाकर ये तदबीर आजमाऊँ। कामयाबी होगी तो तुम्हें मंसूबे का अगला हिस्सा बताऊँगी। ऐसा ना हो कि तुमसे पहले सानी उसके दिमाग में पहुंची हो और उन्होंने अपना कोई अगला प्रोग्राम बनाया हो। अगर ऐसा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा यही होगा कि हमें नाकामी होगी। अली हमारे झांसे में नहीं आएगा। दुश्मन कभी फंसते हैं, कभी जाल तोड़कर निकल भागते हैं। अच्छी बात है, हमारे पास ज़्यादा वक्त भी नहीं है। अपनी तदबीर आजमाओ। शीतारा आंखें बंद करके थोड़ी देर तक दिल ही दिल में सानी की आवाज़ और लहजे की रिहर्सल करती रही। फिर ख्याल ख्वानी की परवाज़ करते हुए अली के दिमाग में पहुंच गई। पहुंचते ही परेशान सी होकर बोली, अली हमें अपने कोड वर्ड्स बदलना होंगे। अभी कोई मेरे दिमाग में आकर पापा के लहजे में बोल रहा था, हालांकि उसने सही कोड वर्ड्स अदा किए थे, लेकिन मुझे कुछ शुबा सा हुआ तो मैंने कहा, पापा आप पहले अली के पास जाएं, मैं 5 मिनट बाद आऊँगी। मुझे बताओ अली, क्या अभी तुम्हारे पास कोई आया था? अली ने कहा, अभी तक कोई नहीं आया, लेकिन तुम्हारा शुबा दुरुस्त है। किसी दुश्मन को हमारे कोड वर्ड्स मालूम हो गए होंगे। आइंदा मैं तुम्हारे पास आऊँगी तो कहूँगी, सानी फॉर अली एंड अली फॉर सानी। बहुत ही मोहब्बत बड़े कोड वर्ड्स हैं, मैं याद रखूँगा। एक और सरप्राइज़ देती हूँ, मैं तुमसे मिलने वाशिंगटन से न्यूयॉर्क आ गई हूँ। एयरपोर्ट पर मौजूद रहूँगी। लेकिन तुमने तो कहा था कि वहाँ तुम सुपर मादाम हो। मुझ जैसे आम मुसाफिर से मुलाकात करोगी तो तमाम इंटेलिजेंस वाले हमारे पीछे पड़ जाएंगे। मैं इतनी नादान नहीं हूँ कि तुम्हें एयरपोर्ट पर देखते ही सबके सामने गले लग जाऊँ। गले लगने की बातें न करो। तुम्हारे साथ गुजारे हुए रंगीन और संगीन लम्हात याद आ जाती हैं। वस्तु बोली, उन यादों को ज़िंदगी देने के लिए मैंने अपने ज़ाती ज़राए से एक जगह तुम्हारी रिहाइश का इंतज़ाम किया है। मैं रात के वक्त वहाँ छुप कर आऊँगी। फिर तो अच्छा वक्त गुजरेगा, लेकिन मरियम का क्या बनेगा? वो बेचारी अच्छी औरत है, तुम्हारी रिहाइशगाह के किसी कमरे में रहेगी। एयरपोर्ट पर 2 अफराद तुम्हारे इस्तकबाल करेंगे। वो दोनों सफ़ेद सूट और सुर्ख नेकटाई में होंगे। वो मुझे कैसे पहचानेंगे? तुम उनके सामने जाकर कहोगे, सफ़ेद सूट पर सुर्ख नेकटाई अच्छी लगती है, जैसे कफन पर सुर्ख फूल रखा हो।
بہت اچھے کوڈ ورڈز ہیں۔ تمہیں بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، اس لیے یہ بتا دوں کہ وہ دونوں تمہیں جس کار میں لے جائیں گے اس کا رنگ بھی سفید ہوگا اور اس کا نمبر ہے 40114۔ میں نمبر یاد رکھوں گا۔ میں جا رہی ہوں، ایئرپورٹ پر چھپ کر تمہیں دیکھتی رہوں گی، پھر رات کے 8 بجے چپ چاپ آؤں گی۔ اچھا، جا رہی ہوں۔ وہ دماغی طور پر حاضر ہو گئی، خوش ہو کر بولی، بھائی سرنا، توقع سے زیادہ کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ اس نے ایک ذرا شبہ نہیں کیا، مجھے ثانی سمجھتا رہا۔ چلو اٹھو، اپنے 2 خاص ماتیتوں کو سفید سوٹ اور نیک ٹائی پہننے کے لیے کہو، گیراج سے سفید کار 40114 نکالو، باقی باتیں راستے میں ہوں گی۔ راستے میں سرنا نے کہا، بھائی کی جان اچھی طرح سوچ لو، کہیں ہم خوش فہمی میں دھوکہ نہ کھا رہے ہوں، وہ پورا چال بازوں کا خاندان ہے۔ فرض کرو اس نے میرے فراڈ کو سمجھ لیا ہے اور سمجھ کر بھی انجان بن رہے تو ایئرپورٹ پر ہمارا کیا بگاڑ لے گا؟ ہم دونوں اس کا سامنا نہیں کریں گے، دور سے تماشا دیکھیں گے۔ ہمارے 2 خاص ماتیت اس کا استقبال کریں گے اور اسے کار میں لے جائیں گے۔ ہاں، ایک بار وہ ہمارے اڈے میں پہنچ جائے تو پھر وہاں سے نکل نہیں سکے گا۔ وہ بولی، اور اگر وہ فراڈ کرے اور ہمیں ٹریپ کرنا چاہتا ہے تو یہاں سونیا ثانی نے ہمارے لیے جال بچھا رکھا ہوگا اور وہ بھی موجود ہوگی۔ میں دعا کر رہی ہوں کہ وہ موجود رہے اور ایک بار ہماری نظروں میں آ جائے تو پھر ہم یوسف اور علی کو اور سارے دشمنوں کو چھوڑ کر اسے بے بس کریں گے۔ سرنا نے کہا، بس اتنا یقین ہو جائے کہ نظروں میں آنے والی ثانی ہے، میں فوراً ہی گولی چلا کر اسے زخمی کروں گا۔ وہ قابو میں آئے گی تو سپر مادام سلوانا کا پول کھل جائے گا، سپر ماسٹر اس کا دشمن بن جائے گا۔ دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اسے یرغمال بنائیں گے تو علی جان کی بازی لگانے ہماری آگ میں آگ کود دے گا۔ وہ ایئرپورٹ پہنچ گئے۔ طیارہ رن وے پر دوڑتا ہوا، پھر رینگتا ہوا ایک مخصوص مقام پر رک گیا۔ طیارے سے سیڑھیاں لگائی جا رہی تھیں، دروازے کھل رہے تھے، مسافر باہر آ رہے تھے۔ چند مسافروں کے بعد مریم اور علی دروازے پر نظر آئے۔ اس وقت ایئرپورٹ میں جان کی بازیاں لگانے والے کردار موجود تھے۔ لگیج ہال کے دروازے پر 2 سفاک قاتل سفید سوٹ اور سرخ نیک ٹائی میں ٹینشن تھے۔ دیکھو تو یوں لگتا تھا جیسے سفید کفن پر سرخ پھول رکھے ہوئے ہوں۔ ہال کے ایک حصے میں شیتارہ کئی عورتوں کے درمیان کھڑی ہوئی تھی، اس کی تیز چبھتی ہوئی نظریں لگیج ہال کے دروازے پر لگی ہوئی تھیں۔ ٹوائلٹ کے ایک بند دروازے کے پیچھے پے سرنا اپنے ریوالور میں سائلنسر لگا رہا تھا۔ اس ریوالور کی ایک ایک گولی پر سونیا ثانی کا نام مخصوص کر دیا گیا تھا۔ الرٹ، بادب با ملاحظہ ہوشیار، راستہ صاف رکھو، سپر مادام سلوانا تشریف لا رہی ہیں۔ کھٹ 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 کھٹ، اونچی ایڑی کے سینڈل چکنے فرش کی چھاتی پر دھڑکتے جا رہے تھے۔ اسکرٹ اور بلاؤز میں اس بازیگر دوشیزہ کا بدن نگاہوں میں جذب ہو رہا تھا۔ وہ ملٹری سیکرٹ سروس کے مسلح جوانوں کے درمیان شیرنی کے انداز میں چل رہی تھی۔ دوسرے فوجی جوان دوڑتے ہوئے آگے جا کر مختلف جگہ ٹینشن ہو رہے تھے۔ وہ ایک شانے بے نیازی سے چلتی ہوئی لگیج ہال کے دروازے کی طرف جا رہی تھی اور اس دروازے سے علی باہر آ رہا تھا۔ اچانک ایک لائٹر نے اسپارکنگ کی، ایک ننھا سا شعلہ بھڑکا۔ اس سے شعلے نے ایک سگریٹ کو سلگایا۔ اس کی ننھی سی روشنی میں یوسف البرہان عرف پاشا کی غیر معمولی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ وہاں کون نہیں تھا، وہاں سبھی تھے۔ اے مقدر کے کھلاڑی، بتا کون کسے ٹریپ کرے گا؟ کیونکہ علی اور سونیا ثانی نے ایک دوسرے کو نہ پہچاننے کی غلطی کی ہے۔ علی دروازے سے نکل کر سفید کفن اور سرخ پھول کے پاس گیا ہے اور ثانی دروازے سے داخل ہو کر لگیج ہال کے اندر چلی گئی ہے۔ یہ ناشناسائی ضرور رنگ لائے گی۔ پے سرنا اپنا ریوالور لوڈ کر چکا تھا۔ اس نے ریوالور سمیت دونوں ہاتھ اپنے اوور کوٹ کی جیبوں میں ڈالے، پھر باتھ روم سے چلتا ہوا باہر آیا۔ باہر آتے ہی جا بجا مسلح فوجیوں کو دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ اس نے سونیا ثانی کو گولی مارنا بہت آسان سمجھا تھا۔ یہ بھول گیا تھا کہ وہ محض سونیا ثانی ہی نہیں، اس ملک کی سپر مادام بھی ہے۔ شیتارہ ایئرپورٹ پر آنے والی چند عورتوں کے درمیان کھڑی ہوئی تھی۔ وہ دور ہی سے اپنے بھائی سرنا کو دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نے دیکھا کہ سرنا باتھ روم میں واپس جا رہا ہے۔ اس نے خیال خوانی کے ذریعے پوچھا، بھائی سرنا کوئی پریشانی ہے؟ ہاں، ہم یہ کھیل جتنا آسان سمجھ رہے تھے اتنا ہی مشکل دکھائی دے رہا ہے۔ یہ کم وقت ملکہ عالم کی طرح فوجیوں کی چھاؤنی میں آئی ہے۔ ہر سو مسلح فوجی جوان دکھائی دے رہے ہیں۔ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں سے چھپ کر ثانی پر گولی چلائی جا سکے۔ میں تم سے یہی کہنے والی تھی، تمہارے پاس اس ریوالور کا لائسنس نہیں۔ یہاں کوئی واردات ہوگی اور چیکنگ شروع ہوگی تو تم پکڑے جاؤ گے، لہٰذا اسے باتھ روم میں کہیں پھینک کر چلے آؤ۔ کیا ناکامی سی ناکامی تھی۔ ایک آتش بازی کا شوق تھا، وہ بھی ثانی نے پورا نہیں ہونے دیا۔ وہ جھنجھلا کر بولا، ثانی یہاں بہت وسیع ذرائع کی مالک ہے، یہ آئندہ بھی ہمارے منصوبوں کو ناکام بناتی رہے گی۔ کیا ہی اچھا ہوتا وہ میرے ہاتھوں زخمی ہو کر یہاں سے جاتی۔ وہ مسلح پہرے داروں کے ساتھ آئی ہے، انہی کے ساتھ واپس آئے گی۔ یہ سوچو کیا یہ حملہ اس کی رہائش گاہ میں کیا جا سکتا ہے؟ نہیں تارا، وہاں بھی سخت پہرا لگا رہتا ہے۔ اس رہائش گاہ کے اطراف ایسا الیکٹرانک نظام قائم کیا گیا ہے جسے کوئی ناکارہ بنا کر وہاں قدم نہیں رکھ سکتا۔ تو پھر مجبوری ہے فی الحال علی پر توجہ دی جائے۔ یوسف البرہان بہت دور ایک گوشے میں کھڑا اپنی غیر معمولی قوت سماعت سے ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا اور مسکرا رہا تھا۔ اسے فی الحال ثانی اور علی سے اتنی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ جلد سے جلد شیتارہ اور سرنا سے پیچھا چھڑانا چاہتا تھا، وہیں ایئرپورٹ پر ان دونوں کا کام تمام کر سکتا تھا۔
लेकिन यह तस्दीक करना चाहता था कि वही असली शीतारा और सरना है या नहीं। सरना तेजी से चलता हुआ बाथरूम के एक टॉयलेट में आया, दरवाजे को अंदर से बंद किया, फिर जेब से रिवॉल्वर और फाजल कारतूस निकालकर उन्हें फ्लश की टैंकी में डाल दिया। इस बात का दुख हो रहा था कि सानी ने हाथ नहीं चलाया था, जुबान नहीं चलाई थी और उसे हथियार फेंकने पर मजबूर कर दिया। वो मात खाए हुए सिपाही की तरह बाथरूम से बाहर आ गया। उधर अली मरियम के साथ लगेज हॉल से बाहर आ गया। उसने दूर तक नजरें दौड़ाईं। मरियम ने पूछा, किसी शनासा को देख रहे हो? हाँ, आज न्यूयॉर्क में क्याम करेंगे। तुम्हारे पाशा के मुतल्लिक मालूम करूंगा कि वाकई वो जजीरा मार्क्यूसान में है या नहीं। मालूमात के मुताबिक आइंदा सफ़र करेंगे। उसकी नज़रें उन दो आदमियों पर ठहर गईं जो सफ़ेद सूट और सुरख नेक टाई पहने हुए थे। वही उसके दुश्मन मेज़बान थे। वो आराम से चलता हुआ उनके सामने आया, फिर उन्हें सर से पांव तक देखते हुए मुस्कुरा कर कहा, यह सूट और ये नेक टाई ऐसी लग रही है जैसे सफ़ेद कफन पर सुरख फूल रखा हुआ हो। उन दोनों ने जवाबन मुस्कुराकर उसे मुसाफिया किया। एक ने कहा, राइट सर, हमारी जान पहचान के लिए यही कोड वर्ड्स मुकर्रर किए गए थे। हमें आपकी मेज़बानी का शरफ हासिल हो रहा है, तशरीफ़ लाएं। वो आगे बढ़ना चाहते थे, फिर रुक गए। लगेज हॉल से दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। लोग चौंक कर उधर देखने लगे। एक लहीम शहीम शख्स दौड़ता हुआ लगेज हॉल से बाहर आ रहा था। सानी उसका ताक़ुब कर रही थी। फिर वह एक लंबी छलांग लगाकर फर्श पर आई। उस नंगे फर्श पर फिसलती हुई तेज़ रफ्तारी से घूमते हुए एक स्वीपिंग किक मारी। भागने वाला उछलकर फर्श पर औंधे मुँह गिर पड़ा। औरतें बच्चे बूढ़े इधर उधर भागने लगे। अच्छी खासी भगदड़ शुरू हो गई। मुसल्लह फौजियों ने उस शख्स को निर्गे में ले लिया। अपनी गन्ने उसकी तरफ सीधी कर ली। सानी ने कहा, इसे कस्टम ऑफिसर के कमरे में ले चलो। वो हुक्म देकर उस कमरे की तरफ जाने लगी। चंद जवानों ने इस कैदी को जकड़ लिया था और उसे खींचते हुए ले जा रहे थे। अली ने अपनी मेज़बान से पूछा, ये दोशीज़ा कौन है? बहुत ही स्मार्ट और बेहतरीन फाइटर है। शीतारा एक सुरख नेक टाई वाले मेज़बान के दिमाग में थी। मेज़बान ने उसकी मर्जी के मुताबिक कहा, जनाब, यह हमारी मादाम है, सुपर मादाम। ताज्जुब है आपने नहीं पहचाना? मुझे अफसोस है, मैं तुम्हारी किसी मादाम को नहीं पहचानता हूँ। जब सामना होगा तो पहचान शुरू हो जाएगी। मरियम ने कहा, दोशीज़ा है ज़बरदस्त। अली ने पूछा, क्या ख्याल है, अभी मुलाकात की जाए? दूसरे मेज़बान ने कहा, नो सर, मादाम ने कहा है पब्लिक प्लेस में आपसे मुलाकात नहीं करेंगी। जहाँ आपका क्याम होगा वहाँ वो खुद चली आएंगी। अली और मरियम उनके साथ एयरपोर्ट की इमारत से बाहर जाने लगे। दूसरी तरफ सानी कस्टम ऑफिसर के दिमाग में आ गई थी। उसके पीछे वो कैदी लाया गया। उसने मुसल्लह जवानों से कहा, तुम सब बाहर जाओ। उन्होंने इस हुक्म की तामील की और बाहर चले गए। सानी ने दरवाजे को अंदर से बंद किया, फिर मुस्कुराकर कैदी को देखा। आगे बढ़कर उसे मुसाफिया करते हुए कहा, सॉरी मिस्टर जोसेफ, मैंने आपकी पटाई कर दी। वो खुश दिली से बोला, कोई बात नहीं, फ़र्ज़ की अदायगी में ऐसा होता है। बाय द वे, मार्टन कहाँ है? हमारा वो जासूस सुरख नेकटाई वालों के पीछे लगा हुआ है। वह सब एक ड्रामा प्ले कर रहे थे और उस कमरे के अंदर वो दोशीज़ा सुपर मादाम सिलवाना यानी सानी नहीं थी। महज एक डमी थी, इसलिए अली ने उसे नज़रअंदाज किया था। असली सानी अपने बेडरूम में बैठी आराम से तमाम हालात पर काबू पा रही थी। उसने डमी मादाम से कहा, मेरा रोल अच्छी तरह अदा कर रही हो, अब इसी कमरे में जोसेफ के साथ रहो, आधे घंटे से पहले ना निकलना। अली और मरियम मेज़बानों के साथ एयरपोर्ट की इमारत से बाहर आए। वहाँ सफ़ेद रंग की 0114 नंबर वाली कार खड़ी थी। एक मेज़बान ने उनके लिए पिछली सीट का दरवाज़ा खोला। वो अंदर बैठ गए। दोनों मेज़बान अगली सीट पर आ गए, लेकिन कार स्टार्ट करने से पहले ही चंद मुसल्लह फौजियों ने उन्हें घेर लिया। एक मेज़बान ने पूछा, क्या बात है? फौजी अफसर ने सवाल किया, तुमने कार यहाँ क्यों खड़ी की थी? जनाब, यहाँ नो पार्किंग का कोई साइन नहीं है। बेशक यहाँ नो पार्किंग का साइन लिखा हुआ नहीं है, लेकिन हमारी सुपर मादाम यहाँ आ रही थी, तुम्हारी कार ने डिस्टर्ब किया है। अगर हमें मालूम होता कि सुपर मादाम तशरीफ़ ला रही हैं तो आपको ये कार यहाँ नज़र ना आती। दुरुस्त है, तुमसे अनजाने में ऐसा हुआ है, इसलिए हम दरगुजर करते हैं, तुम जा सकते हो। उस अफसर ने मसलहतन उन्हें बातों में उलझाया था। उनकी बातों के दौरान जासूस मार्टन ने उस कार के नीचे एक जासूसी आला लगा दिया था। अब वो कार जहाँ भी जाती वो निशानदेही करने वाला आला सानी के आले को स्पार्किंग के जरिए बताता रहता कि वो गाड़ी कहाँ पहुँच रही है। यूसुफ अल बुरहान उर्फ पाशा अपनी कार में आकर बैठ गया था। वह कुव्वत समात के जरिए शीतारा और सरना की आवाज़ें सुनने का मुंतज़िर था। थोड़ी देर बाद इन बहन भाइयों की आवाज़ें सुनाई दी। वो एक कार में बैठ गए। सरना कह रहा था, अली के पीछे जाना ज़रूरी नहीं, हम इत्मीनान से चलेंगे, वो गाड़ी हमारे खुफिया अड्डे में ज़रूर पहुँचेगी। यूसुफ पाशा उनकी आवाज़ें सुन सकता था, लेकिन यह देख नहीं सकता था कि वो किस रंग की और किस नंबर की गाड़ी में शीतारा के साथ जा रहे। शाहराहों पर हज़ारों गाड़ियाँ रेंग रही थीं। वह अंदाज़न एक गाड़ी के पीछे चल पड़ा था और उनकी गुफ्तगू सुनता जा रहा था। शीतारा कह रही थी, हमने ही उसे आने को कहा था। हमें क्या मालूम था कि वो आम शहरी की हैसियत से नहीं बल्कि सुपर मादाम बनकर आएगी और हमारी आधी प्लानिंग चौपट कर देगी। सरना ने कहा, यह भी हमारे हक़ में अच्छा हुआ कि वो किसी बहुत बड़े मुजरिम के मामले में मसरूफ़ हो गई है। इस मसरूफियत के बायस वली से रब्ता नहीं कर रही है। हो सकता है उसने रब्ता किया हो। अगर करती तो उसे मालूम हो जाता कि अली को ट्रैप किया जा रहा है और वह सानी से मिलने के धोखे में कहीं जाकर फंसने वाला है। जब वो रब्ता करेगी और हकीकत मालूम होगी तो हमारे खुफिया अड्डे की तरफ ज़रूर आएगी। बस एक बार आ जाए।
इस बार मैं इस चालाक लोमड़ी को जाने नहीं दूंगी, शीतारा ने कुछ सोच कर कहा। मैंने अली के दिमाग में जाकर यह झांसा दिया था कि मैं सानी हूँ और दुश्मनों को हमारे कोड वर्ड्स मालूम हो चुके हैं। फिर मैंने अली की मर्जी से कोड वर्ड्स बदल दिए थे। मुझे ये मालूम करना चाहिए कि सानी साहब का कोड वर्ड्स के जरिए अली से रब्ता करती है या नहीं। सरना ने कहा, तुम सानी बनकर पहले उसे आजमा कर देखो कि वो सानी के कोड वर्ड्स के मुताबिक उससे बातें करता है या नहीं। शीतारा ने ख्याल ख्वानी की परवाज़ की, फिर अली के पास आकर सानी के लहजे में कोड वर्ड्स अदा किए। अली ने कहा, तुम मेरी सानी नहीं हो, तुमने किसी तरह हमारे कोड वर्ड्स मालूम कर लिए, लेकिन हमारे नए कोड वर्ड्स कभी मालूम नहीं कर सकोगी, जाओ यहाँ से। उसने सांस रोक ली। शीतारा ने दिमागी तौर पर हाजिर होकर सरना से कहा, हमारी चाल कामयाब रही है। वो सानी के साहब का कोड वर्ड्स को तस्लीम नहीं कर रहा है। उसने मुझे दुश्मन समझकर दिमाग से निकाल दिया है। अब मैं अपने तयशुदा कोड वर्ड्स के मुताबिक उससे रब्ता कर रही हूँ। वो थोड़ी देर खामोश बैठी सोचती रही, फिर अली के पास पहुँच कर बोली, सानी फॉर अली एंड अली फॉर सानी। अली ने कहा, हाँ, ये हमारे नए कोड वर्ड्स हैं, तुम मेरी सानी हो। थोड़ी देर पहले कोई दुश्मन ख्याल ख्वानी करने वाली आई थी। हमने जो तब्दीली किया उसका इल्म उसे नहीं, मैंने उसे भगा दिया। बर वक्त तब्दीली के बायस तुम धोखा खाने से बच गए हो। मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ, क्या तुम वहाँ मेरी मुंतज़िर हो? तुम मेरे पास नहीं आ रहे हो, मेरी एक खुफिया रिहाशगा की तरफ जा रहे हो। मैं रात 8 बजे तक तुम्हारे पास आने की पूरी कोशिश करूँगी। हाय, 8 बजे तक तो मेरे इंतज़ार के 12 बज जाएंगे। मैं इतना वक्त कैसे गुजारूँगा? वह हंसकर बोली, इंतज़ार के बगैर वसाले यार नहीं होता। जहाँ मैं जा रहा हूँ वहाँ तुम्हारा कोई लिबास ज़रूर होगा। हाँ ज़रूर है, मेरे लिबास का क्या करोगे? तुम्हारे आने तक उस लिबास से लिपट कर दिल की धड़कनों को आराम पहुँचाता रहूँगा। शीतारा हंसती हुई दिमागी तौर पर हाजिर हो गई, फिर संजीदा होकर नागवारी से बोली, फरहाद का ये बेटा तो बिल्कुल ही जन मुरीद लगता है, इसे तो कोई भी हसीना उल्लू बना सकती है। सरना ने कहा, मैंने तो सुना अली तैमूर बहुत ही संजीदा और मोहतात रहने वाला जवान है, पारस के बिल्कुल बरक्स है, औरतों से दूर भागता है। दूर के ढोल ऐसे ही सुहाने सुनाई देते हैं, नज़दीक जाओ तो हवस की बेढंगी आवाज़ में बजते रहते हैं। वो बोला, ये पुल क्रॉस करने के बाद शायद दाएं हाथ मुड़ता है। हाँ, दाएं हाथ विलिंगटन स्ट्रीट तक चलो, फिर स्ट्रीट 43 में मोड़ दो। बस याद आ गया, स्ट्रीट 43 का बड़ा बंगला हमारा है। वो बहन भाई सारी दुनिया के मुल्कों और बड़े बड़े शहरों में इतनी जायदाद और कोठियाँ वगैरह खरीदते रहते थे कि हर एक का पता और तफसीलात याद नहीं रख सकते थे। उन्होंने याददाश्त के लिए काबिल एतमाद शख्स को अपनी जायदाद का निगरान बना दिया था। जिस कोठिया खुफिया अड्डे वगैरह के मुतल्लिक कुछ भूल जाते, उस निगरान से रब्ता करके मालूम कर लिया करते। फौरी तौर पर मालूमात हासिल करने के लिए शीतारा उसके दिमाग में पहुँच जाती थी, फिर वापस आकर सरना को तफसीलात बता देती। उनके भूलने का फ़ायदा यूसुफ पाशा को पहुंच रहा था। वो इत्मीनान से कार ड्राइव करता हुआ उनकी बातें सुन रहा था और मालूम कर रहा था कि इस वक्त वो दोनों किसी खुफिया अड्डे की तरफ जा रहे हैं। उस अड्डे का पूरा पता उसे मालूम हो चुका था। अली की कार उस रिहाइशगाह के अहाते में पहुंच गई। वो रिहाइशगाह क्या थी? एक वसी और ईज़ महल था, इतना बड़ा महल कि वो महल के अंदर चली आई थी। महल के स्लाइडिंग दरवाजे बंद हो गए थे, फिर कार एक जगह रुक गई। वो सुरख नेक टाई वाले अगली सीटों से उतरकर कार से बाहर गए, फिर दरवाजे को बंद कर दिया। अली ने पिछली सीट से निकलना चाहा, पता चला तमाम दरवाजे लॉक हो गए हैं। उसने एक उंगली से खिड़की के शीशे पर दस्तक दी, उन्हें मुखातिब करना चाहा, लेकिन वह दूर जा चुके थे। मरियम ने परेशान होकर पूछा, क्या उन्होंने हमें यहाँ बंद कर रखा है? हाँ, अब अपनी असलियत दिखा रहे हैं। हमसे दुश्मनी क्या है? यह शायद तुम्हें यरगमाल बनाकर तुम्हारे यूसुफ पाशा को पकड़ना चाहते हैं। ओ खुदाया, मेरी वजह से तुम फंस गए हो। ऐसी बात नहीं है, ये मेरे भी दुश्मन है। उनकी बातों के दौरान वो कार आहिस्ता आहिस्ता फर्श में धंस रही थी। ये समझने में देर नहीं लगी कि वो एक अंडरग्राउंड लिफ्ट है, उन्हें किसी तय खाने में ले जा रही है। ये जानबूझकर फंसने वाली बात थी। अली ने यह नहीं देखा था कि इस लिफ्ट को कहाँ से और किस तरह ऑपरेट किया जाता है। चूंकि वो नहीं जान पाया था, इसलिए सानी भी उसके जरिए कुछ मालूम नहीं कर सकती थी। वो लिफ्ट एक जगह रुक गई। कार के सामने कहानी स्लाइडिंग दरवाज़ा 2 हिस्सों में तकसीम होकर खुलने लगा। खुलने वाले दरवाजे के अनवस्त में एक हसीना खड़ी हुई थी। वो बड़े नाजो अंदाज से चलती हुई पिछले दरवाजे के पास आई, फिर उसे खोलते हुए बोली, खुश आमदीद अली तैमूर। वो मरियम के साथ कार से बाहर आया, फिर बोला, यूँ इस्तकबाल करने का पुरस्कार अंदाज मुझे पसंद आ रहा है। वह मुस्कुरा कर बोली, क्या मैं पसंद नहीं आ रही हूँ? ये नहीं पूछोगे कि मैं कौन हूँ? पूछने की क्या ज़रूरत है, खुद ही बताओगी। तुम कोई राज होती तो छुपी रहती, यूँ जाहिर ना होती। तुम्हें यह सुनकर दुख होगा कि यहाँ धोखा खा कर आयो। मुझे जानबूझकर धोखा खाने में मज़ा आता है। फिर तो वाकई जीदार हो, मौत को दावत देते हो। आओ चलें। वो लिफ्ट से बाहर एक वसी और इस हॉल में आए। वो हॉल एक शाही ऐश कदे की तरह सजा हुआ था। एक खूबसूरत सा फवारा था। फवारे के अतराफ हौज में हसीन औरतें एक दूसरे पर पानी के छींटे उड़ा रही थीं और खिलखिलाकर हंस रही थीं। कुछ साज बजा रही थी और कुछ नाजो अंदाज हसीनाएं रक्स कर रही थीं। मरियम ने चारों तरफ देखते हुए कहा, तौबा, ये हम कहाँ आ गए हैं? अली ने कहा, यह 3rd क्लास नौटंकी करने वालों का तमाशा है। मेज़बान हसीना ने कहा, यह तमाशा नहीं, कामयाबी का जश्न है। मेरा नाम शीतारा है। आज मैंने बैक वक्त 2 शिकार किए हैं। फरहाद और यूसुफ अल बुरहान की बड़ी कमज़ोरियाँ मेरी मुट्ठी में हैं। मरियम ने कहा, नाचती हुई मोरनी भूल जाती है कि उसके पाँव कितने भद्दे हैं।
तू भी कामयाबी की खुशी में भूल गया कि मेरा पाशा इस वक्त हमारी गुफ्तगू सुन रहा होगा। उसे मालूम हो रहा होगा कि मैं कहाँ हूँ और किस हाल में हूँ। तेरी शामत आ गई है। वो हंसने लगी, फिर बोली, यही तो मेरी प्लानिंग है कि वो हमारी गुफ्तगू सुने और मालूम करे कि मैं तुम्हें किन रास्तों से गुजार कर यहाँ लाई हूँ। वो तुझे बचाने के लिए यहाँ मरने आएगा। अली की जाने हयात भी यही हमाकत करने वाली है। वैश कदी की सैर करने के अंदाज में चल रहे थे, फिर एक जगह रुक गए। निगाहों के सामने एक दरवाज़ा खुल रहा था। वहाँ एक और शीतारा नजर आ रही थी। मरियम ने हैरानी से दोनों को देखा। वो दोनों कद और जसामत में और चेहरे के नाक नक्शे में बिल्कुल एक जैसी थीं, बिल्कुल जुड़वां बहने लगती थीं। दूसरी शीतारा ने अली के करीब आकर पूछा, एक बात समझ में नहीं आई, तुमने एयरपोर्ट पर सोनिया सानी को क्यों नहीं पहचाना? अली ने कहा, वहाँ सानी नहीं थी, फिर कैसे पहचानता? हमारे सुरख नेकटाई वाले ने तुम्हें बताया था कि वो सुपर मादाम सिलवाना है। हाँ, ये बताया था, लेकिन मुझे यकीन नहीं था। मैं अपनी जाने हयात को किसी ज़ुबान से नहीं, अपनी आंखों से पहचानता हूँ। लेकिन एयरपोर्ट पर सभी जान रहे थे कि वो सुपर मादाम सिलवाना है, और तुम ये जानते हो कि सिलवाना ही सानी है। कोई ज़रूरी नहीं है कि जो सिलवाना हो वो सानी भी हो। तुम ये कहना चाहते हो कि वो असली सुपर मादाम नहीं थी? तुम ज़रा देर से समझती हो। तुम्हें कैसे पता चला कि वो सुपर मादाम की डमी है? मेरे और सानी के दरमियान कई तरह के गूंगे इशारों की ज़ुबान जारी रहती है। उसे मेरे दिमाग में आने और ज़ुबान हिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उस डमी ने लगेज हॉल में सानी का बताया हुआ एक मखसूस इशारा किया था और मैं समझ गया था कि मुझे उसे अनजान बनकर रहना चाहिए। उस ऐश कदे के नीचे भी कोई तहखाना था। उस तहखाने की सीढ़ियाँ चढ़ती हुई एक और शीतारा नमूदार हुई। फिर अली से मुस्कुरा कर बोली, मैं हूँ शीतारा 3। मैं तुम्हारी बातें सुन रही थी। सानी की चालाकी मालूम हो गई। वो एयरपोर्ट पर अपनी डमी को भेजकर खुद छुपी हुई है और हमारा ताक़ुब करती हुई यहाँ पहुँचने की कोशिश में है, लेकिन वो भटकती रहेगी, यहाँ नहीं पहुँच सकेगी। ये तुम्हारा ख्याल है और मेरा ख्याल है वो पहुँच गई है और इस खुफिया अड्डे का मुहासरा कर रही है। ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि जगह जगह हमारे मातियत मुश्तबा अफराद की निगरानी कर रहे हैं। किसी ने तुम्हारी कार का ताक़ुब नहीं किया है, फिर उसे इस अड्डे का इल्म कैसे हो गया? दूसरी शीतारा ने पूछा, क्या वो तुम्हारे दिमाग में रहकर मालूम करती रही है? मैं कह चुका हूँ, जब से तुम दिमाग में आ रही हो वो नहीं आ रही है। वैसे वो अगर दिमाग में आकर तुम्हारे ज़रिए यहाँ पहुँचने के रास्तों को देखती रही है तो फिर धोखा खा गई है, क्योंकि हमारे मातियतों ने आर्जी तौर पर तमाम रास्तों और गलियों के नाम बदल दिए हैं। असली नामों पर फर्जी नामों की प्लेटें चढ़ा दी हैं। एक और शीतारा ने हंसकर कहा, सानी तुम्हारे ज़रिए मालूम होने वाले नामों के रास्ते और गलियाँ तलाश करती फिर रही होगी। अली ने कहा, जहाँ तक तुम्हारी अकल ने समझाया तुमने वहाँ तक दाव पेच इस्तेमाल कर लिए। हमारी अकल ने इस कार के पीछे डिटेक्टिव वाला लगा दिया था जो मुझे यहाँ तक लाई है। एक और शीतारा तहखाने की सीढ़ियों से उबर कर आई, फिर बोली, सानी यहाँ आकर किस शीतारा को गिरफ्तार करेगी? मुझे, उसे, इसे या इसे? वो किसे मारेगी और किसे पकड़ेगी? वो सीढ़ी के पास आया, नीचे तहखाने में जाना चाहता था। 2 शीताराओं ने सामने आकर रास्ता रोक लिया। उनमें से एक बोली, उधर जाने की ज़रूरत नहीं। दूसरी ने कहा, तुम्हें कैदी बनकर रहने के लिए एक बड़ा सा हॉल काफ़ी है। वो बोला, तुम नहीं चाहती कि मैं तहखाने में जाऊँ और वहाँ छुपाई हुई गैर कानूनी चीज़ें देखूँ? बाय द वे, मेरे देखने और ना देखने से क्या फ़र्क पड़ता है? सानी यहाँ आकर कानूनी तौर पर छापा मारेगी और गैर कानूनी चीज़ों के ज़खायर दरियाफ्त कर लेगी। एक ने कहा, और हम तमाम शीताराओं को गिरफ्तार कर लेगी। लेकिन अफसोस, असली शीतारा की परछाई तक भी नहीं पहुँच पाएगी। एक सिमत से पै सरना की आवाज़ सुनाई दी। अली ने घूमकर देखा। वो कह रहा था, मेरी बहन, सिर्फ अपने फ़ायदे पर नहीं नुकसान पर भी नज़र रखा करो। मैंने अभी मालूम किया है, सुपर मादाम ने हमारे इस अड्डे को चारों तरफ से घेर लिया है। हमारा करोड़ों डॉलर्स का माल पकड़ा जाएगा और ये बेहतरीन खुफिया अड्डा हमारे हाथ से निकल जाएगा। एक और पेपे सरना ने आकर कहा, दुनिया में हर जानदार का जोड़ा पैदा होता है। हमारी अंडरग्राउंड दुनिया में हम दोनों का जोड़ा पैदा होता रहता है। हर पेपे सरना के साथ एक शीतारा पैदा होती है। बॉस का हुक्म है कि फ़ौरन ये अड्डा खाली कर दो। वह तमाम शीताराएँ और दूसरी हसीनाएँ जाने लगी। सरना ने एक दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहा, मिस्टर अली, हमारे साथ आओ। वो किसी सरना का हुक्म ना मानता, वहीं हंगामा शुरू कर देता। लेकिन वो तहखाने से बाहर जाने का रास्ता देखना चाहता था और ये मालूम करना चाहता था कि वो अपने बचाव के लिए क्या कर रहे हैं। वो उनके साथ चलते हुए एक दरवाजे तक आया। दूसरे सरना ने उस दरवाजे को खोला। दूसरी तरफ एक सुरंग दूर तक नजर आ रही थी। सुरंग के फर्श पर रेलवे लाइन बिछी हुई थी और एक छोटी सी रेल कार खड़ी हुई थी। उनमें से एक ने रिवॉल्वर निकालकर अली से कहा, चलो बैठो। अली ने कहा, यह खिलौना दिखाकर धमकी दोगे तो मुझे यहाँ से 1 इंच नहीं हिला सकोगे। क्या तुम्हें ज़िंदगी अजीज़ नहीं है? मुझसे ज़्यादा तुम लोगों को मेरी ज़िंदगी अजीज़ है। अगर मुझे मार डालोगे तो मेरे पापा को ब्लैकमेल कैसे करोगे? दूसरे सरना ने पहले से कहा, रिवॉल्वर जेब में रख लो, वक्त ज़ाया ना करो, हमें यहाँ से फ़ौरन निकलना है। उसने हथियार जेब में रख लिया। उन्हें अंदेशा था कि सानी फौजियों के साथ रास्ता ढूंढकर वहाँ तक चली आएगी। वह सब रेल कार में आकर बैठ गए। वो कार वहाँ से जाने लगी। ऐसा तहखाना और ऐसी लंबी सुरंग किसी बहुत ही मालदार और बैनुल-अक़वामी सतह के मुजरिम ने कभी बनवाई होगी। उस मुजरिम को शीतारा ने टेलीपैथी के जरिए ट्रैप किया होगा और आज वो खुफिया अड्डा इन दोनों के हाथों से भी निकल रहा था। वो रेल कार सुस्त रफ्तारी से जा रही थी। इस तहखाने और खुफिया अड्डे से दूर किसी ऐसी जगह वो सब अंडरग्राउंड से निकलकर सानी के हमले से महफूज रह सकते थे।
علی نے کہا تم لوگوں نے مجھے حراست میں رکھ کر اپنے لیے مصیبت مول لی ہے، مجھے جہاں لے جاؤ گے میرے تمام ٹیلی پیتھی جانے والوں کو اس جگہ کا علم ہوتا رہے گا۔ ایک نے کہا ہم تمہیں بے ہوش کر کے لے جائیں گے، یہ حسرت ہی رہ جائے گی۔ سرنا نے کہا تمہیں میری جسمانی قوت کا اندازہ نہیں، میں نے اصلی پیپے سرنا کی غیر معمولی جسمانی قوت کے متعلق بہت کچھ سنا ہے، تم سب نقلی ہو، مجھے نقلی قوتوں سے مروب نہ کرو۔ وہ خاموش رہے۔ وہ ریل کار کافی فاصلہ طے کرنے کے بعد ایک جگہ رک گئی۔ انہوں نے علی کو کار سے اترنے کے لیے کہا اور دروازہ کھول دیا۔ علی نے دروازہ کھولنے والے کو اچانک ہی ایک لات ماری۔ وہ لات کھا کر ریل کار سے باہر سرنگ میں گیا۔ اس نے دوسرے کو سنبھلنے اور حملہ کرنے کا موقع نہیں دیا۔ اس کی ناک پر ایک کراٹے کا ہاتھ مارا۔ وہ ہاتھ گوشت پوست کا نہیں تھا، لوہے کی سلاخ تھا۔ مار کھانے والا چکرا گیا۔ وہ ذرا جھکا تو علی نے اس کی گردن دبوچ کر اس کی جیب سے ریوالور نکال لیا۔ کار سے باہر گرنے والے نے اپنی دانست میں پھرتی دکھائی تھی، فوراً ہی اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اپنا ریوالور نکال کر کار کی کھڑکی کے پاس آتے ہی گولی چلا دی۔ نشانہ درست تھا، لیکن علی نے جس کی گردن دبوچ رکھی تھی اسے نشانے پر رکھ دیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی جوابی فائرنگ سے دوسرے سرنا کو لڑکھا دیا تھا۔ ڈرائیور نہتا تھا، پریشان ہو کر اپنے مرنے والے ساتھیوں کو دیکھ رہا تھا۔ علی نے کہا میں زبان کا دھنی ہوں، تمہیں قتل نہیں کروں گا اور قانون کی گرفت سے بھی بچاؤں گا، اس سرنگ سے باہر لے چلو۔ وہ دونوں ریل کار سے اتر کر ڈرائیور کے پیچھے چلتے ہوئے ایک زینے تک آئے۔ مریم کہہ رہی تھی بیٹا میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس دنیا میں ایسے خفیہ اڈے اور ایسی جان کے دشمن بھی ہوتے ہیں۔ آفرین ہے تمہاری ماں پر جس نے تمہارے جیسے دلیر بیٹے کو جنم دیا ہے۔ وہ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ایک دروازے کے پاس آئے۔ علی نے ڈرائیور سے پوچھا وہ تمام شیت آ رہے ہیں اور دوسری عورتیں کہاں گئی ہیں؟ وہ دوسری ریل کار میں اس جگہ آئی ہیں۔ اس دروازے کے پیچھے ایک بنگلے کا خفیہ کمرہ ہے، اس کمرے سے گزرنے کے بعد ایک وسیع ڈرائنگ روم ہے۔ اس کا مطلب ہے یہاں دشمن ہماری طاق میں ہے۔ یہ میں سمجھ رہا ہوں کہ خیال خوانی کرنے والی اصلی شیتارہ تمہارے دماغ میں ہے اور میرے موجودہ حالات سے باخبر ہے۔ جناب میرے دماغ میں کوئی نہیں، اور اگر کوئی چھپا ہو تو اسے محسوس نہیں کر سکتا۔ میں سانس روکنے کا ہنر نہیں جانتا ہوں۔ علی مریم کا بازو پکڑ کر دروازے کے سامنے سے ہٹ گیا، پھر ڈرائیور سے بولا پہلے تم جا کر دروازہ کھولو۔ اس نے حکم کی تعمیل کی، دروازے پر لگے ہوئے ایک بٹن کو دبایا، وہ سلائیڈنگ دروازہ کھلنے لگا۔ اس دروازے سے ڈرائنگ روم میں جاؤ، اگر کوئی ہو تو کہنا سپر مادام فوجیوں کے ساتھ تہہ خانے میں گھس آئی ہیں۔ انہوں نے دونوں سرناؤں کو قتل کر کے علی اور مریم کو اپنی حفاظت میں لے لیا۔ تم بڑی مشکلوں سے جان بچا کر آئے ہو، وہ فوجی کسی وقت بھی یہاں پہنچ سکتی ہیں۔ وہ دروازے سے گزر کر دوسری طرف ڈرائنگ روم میں گیا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس نے پورے بنگلے میں گھوم کر دیکھا، کوئی نظر نہیں آیا۔ سب سمجھ گئے کہ سپر مادام تہہ خانے میں داخل ہوگی تو سرنگ کے راستے اس بنگلے میں بھی آئے گی اور انہیں گرفتار کر لے گی۔ اسی خوف سے کسی نے وہاں ٹھہرنا مناسب نہیں سمجھا۔ جتنی شیتارائیں تھیں وہ سب بھاگ گئی تھیں۔ ڈرائیور نے آ کر کہا جناب بنگلہ خالی ہے، میں ایک کمرہ اور اسٹور روم وغیرہ دیکھ چکا ہوں۔ علی اور مریم نے بھی بنگلے کے ہر حصے کو دیکھ کر اطمینان کیا، پھر وہ آرام سے صوفوں پر بیٹھ گئے۔ مریم نے کہا توبہ ہے میں تو تھک گئی ہوں، پتہ نہیں پاشا سے کب ملاقات ہوگی۔ علی نے کہا پاشا اپنی سلامتی کے لیے دشمنوں سے چھپتا پھر رہا ہے، اگر وہ مجھ پر بھروسہ کر لے تو کوئی اسے نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ یہی تو میں اسے برسوں سے سمجھا رہی ہوں، اسے بابا فرید واسطی کے ادارے میں اپنی خدمات پیش کرنے کا مشورے دے رہی ہوں، لیکن وہ آزاد پنچھی کی طرح اڑتا پھر رہا ہے، میری تو سنتا ہی نہیں۔ اسی وقت شیتارہ نے خیال خوانی کے ذریعے مخاطب کیا۔ علی نے پوچھا کوڈ ورڈز؟ وہ بولی کوڈ ورڈز سن کر کیا کرو گے؟ میں سمجھ رہی تھی کہ ثانی بن کر اور کوڈ ورڈز تبدیل کر کے تمہیں فریب دینے میں کامیاب ہو گئی ہوں، لیکن تم مجھے فریب دیتے آ رہے تھے۔ اب تم نے کیا سبق حاصل کیا ہے؟ یہی کہ فرہاد اور اس کے رشتہ داروں کو چھیڑنا نہیں چاہیے، نقصان کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ آج ہمارا ایک بہترین خفیہ اڈا ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ اچھا اب جاؤ اور اللہ اللہ کرو۔ اس نے سانس روک لی، وہ دماغ سے نکل گئی۔ پھر تھوڑی دیر بعد مریم کی زبان سے بولی، میں مریم کے ذریعے مخاطب ہوں۔ تم بہت چالاک ہو، اپنے چور خیالات پڑھنے کا موقع نہیں دیتے ہو، کام کی بات کرو۔ مجھے بتاؤ کہ تمہیں میرے فراڈ کا علم کیسے ہوا اور اس دوران ثانی سے تمہارا رابطہ کیسے رہا؟ یہ ہماری اپنی حکمت عملی ہے، مجھے افسوس ہے تمہیں ہمارے طریقہ کار کبھی معلوم نہیں ہوگا۔ تم اپنے بھائی پارس سے مختلف ہو، تم کتراتے اور وہ میری ذات سے دلچسپی لیتا ہے۔ جس دن اس کی اصلیت معلوم ہوگی سر پکڑ کے رو گی، یہ بھی مانتی ہوں۔ اس نے میری ایک ڈمی کو بڑی چالاکی سے ٹریپ کیا ہے۔ میرے پاپا نے پیپے سرنا پر بھی تنویمی عمل کیا ہے، اس کے متعلق کیا کہتی ہو؟ اگرچہ ازبکستان میں اصلی پیپے سرنا ہے، لیکن وہ روپوش رہتا ہے۔ تمہارے باپ نے ایک ڈمی کو ٹریپ کیا ہے، تم لوگ ہم بہن بھائی کی پرچھائی تک بھی نہیں پہنچ سکو گے۔ چلو یہ سن کر خوشی ہوئی کہ ہم تمہاری لعنت کی پرچھائیوں سے دور رہیں گے۔ سنا ہے تم دونوں ستاروں کی چال کو خوب سمجھتے ہو، پھر تم نے اپنے ستاروں سے یہ کیوں نہیں پوچھا کہ آج مجھے گھیرنے کا نتیجہ مایوس کن ہوگا؟ ستاروں نے کہا تھا کہ ناکامی کے امکانات اگرچہ ہیں، تاہم کامیابی کی بھی امید ہے۔ کیا یہ درست ہے کہ 3، 13 اور 23 تاریخیں پارس کے لیے منحوس ہیں؟ ہاں یہ پکی بات ہے، یہ تاریخیں ہم دونوں کے لیے سعد بھی ہیں اور منحوس بھی۔ وہ ان تاریخوں میں میرے ہاتھوں مارا جائے گا یا میں اس کے ہاتھوں اسلام قبول کروں گی، اور ایسا میں ہرگز نہیں کروں گی۔
کیا تمہارے ستارے کہتے ہیں کہ تم تقدیر سے لڑ سکو گی اور کبھی ہمارے دین میں نہیں آؤ گی؟ ہاں، میرے ستارے حوصلہ دیتے ہیں کہ میں اپنی مستقل مزاجی کے باعث صرف اپنے دھرم پر قائم رہوں گی اور بہترین حکمت عملی سے پارس کو کتے کی موت ماروں گی۔ یہی حوصلہ تمہارے ستاروں نے میرے سلسلے میں دیا تھا، پھر کیا ہوا؟ ہم نے تمہیں اور ثانی کو سمجھنے میں جلدی کی اور ناکامی دیکھی، لیکن میں پارس کے معاملے میں بہت محتاط ہوں۔ اس کی ایک ایک رگ کو سمجھنے کے بعد ہی کسی منحوس تاریخ کو آزماؤں گی، اور آزماتے وقت بھی اس سے ہزاروں میل دور رہوں گی۔ مریم نے کہا، تم میری زبان سے بولتی جا رہی ہو، یہ بھی تو بولو کہ میرے پاشا کا پیچھا کب چھوڑو گی؟ وہ بولی، میرے والدین نہیں ہیں، میں تمہیں اور پاشا کو ماں باپ بنانا چاہتی ہوں۔ اس سے میری محبت اور خلوص کا اندازہ کرو اور میرے پتا سمان پاشا کو سمجھاؤ۔ تم مسلمان ہونا نہیں چاہتی اور مسلمان کو باپ بنانا چاہتی ہو، اس سے تمہاری دوگلی فطرت کا خوب اندازہ ہو رہا ہے۔ انسانی رشتے مذاہب سے بالا تر ہوتے ہیں۔ بہرحال پاشا تم سے شاید گفتگو کرنے کے لیے بے چین ہوگا، ہماری باتیں بھی سن رہا ہوگا۔ اگر وہ اپنی مریم سے باتیں کرنا چاہتا ہے تو میں اس بنگلے کا فون نمبر بتا رہی ہوں۔ اس نے فون نمبر بتایا۔ پاشا ایک جگہ کار میں بیٹھا ان کی باتیں سن رہا تھا۔ اس نے ایئرپورٹ سے چلتے وقت شی تارا اور سرنا کی گفتگو سے معلوم کیا تھا کہ وہ مریم کو کس جگہ لے گئی ہیں، لیکن وہاں پہنچا تو پتہ چلا فوجی جوان اس رہائشگاہ کو چاروں طرف سے گھیر رہے ہیں۔ پاشا وہاں سے دور چلا گیا، ایک جگہ گاڑی روک کر مریم اور علی کے ذریعے کئی شی تاراؤں اور کئی سرناؤں کی باتیں سننے لگا۔ پھر پتہ چلا اس تہہ خانے سے تمام دشمن بھاگ رہے ہیں۔ علی نے 2 سرناؤں کو گولی مار دی ہے، یوں اصلی شی تارا اور سرنا یہ بازی ہار چکے ہیں۔ وہ حیران تھا، پہلے یہی سمجھ رہا تھا کہ فرحاد کا بیٹا شی تارا کے جال میں پھنس چکا ہے اور اس جال سے نکلنا اس کے لیے ممکن نہیں رہا ہے۔ یہی حیرانی کی بات تھی، بظاہر وہ پھنس رہا تھا لیکن ان دونوں بہن بھائیوں کو پھانس رہا تھا۔ اگرچہ وہ بہن بھائی بھی کافی پراسرار اور ناقابل شکست تھے، تاہم پاشا کو علی اور ثانی کی ذہانت یا چالاکیوں کا یقین ہو گیا، ورنہ وہ پہلے یہی سمجھتا تھا کہ دشمنوں پر فرحاد کی دہشت طاری رہتی ہے۔ اس سے دہشت سے بیٹے بھی 30 مار خان نظر آتے ہیں۔ اب یقین ہوا کہ باپ شیر ہے تو بیٹے سوا شیر ہیں۔ اس نے ایک بوتھ میں آ کر فون کے ذریعے رابطہ کیا۔ علی اور مریم نے چونک کر اس رہائشگاہ کے فون کو دیکھا۔ گھنٹی بج رہی تھی۔ مریم نے کہا، شاید پاشا کا فون ہے۔ علی نے کہا، ہاں، ہمیں یہاں کوئی نہیں جانتا۔ پاشا نے شی تارا کو بتایا ہوا نمبر سن لیا ہوگا۔ مریم فون کی طرف آنے لگی۔ علی نے کہا، ٹھہرو، دشمنوں کا بھی فون ہو سکتا ہے۔ وہ ریسیور اٹھا کر بولا، ہیلو، کون ہے؟ پاشا کی آواز آئی، ہیلو علی تیمور، میں تمہاری آواز پہچانتا ہوں۔ آئندہ تم جس روپ میں بھی رہو گے میں تمہیں آواز کے ذریعے پہچان لیا کروں گا۔ یوں تم بڑے نقصان میں رہے ہو۔ یوں تم نے اچھا کیا کہ یہ بات ذہن نشین کرا دی۔ میں آئندہ بھیس بدلنے کے ساتھ آواز بھی بدل لیا کروں گا۔ اپنی عقل کا ماتم کرو، زیادہ بولنے والے نقصان میں رہتے ہیں۔ لو، میری ممی سے بات کرو۔ اس نے مریم کو ریسیور دیا۔ مریم نے کہا، ہیلو پاشا، تم کہاں ہو؟ مجھے کیوں اپنے پیچھے دوڑا رہے ہو؟ وہ بولا، تم بہت کام کی چیز ہو مریم، میں تمہارے ذریعے دشمنوں کو اپنے پیچھے دوڑاتے دوڑاتے ایک دن ان کی گردنیں دبوچ لوں گا۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، کیا میں اس عمر میں دوڑنے کے لیے رہ گئی ہوں؟ تمہارا یہ بڑھاپا بھی بڑے کام کا ہے۔ دیکھو، تم نے فرحاد کے بیٹے کو بیٹا بنا لیا ہے، وہ تمہیں ممی کہتا ہے۔ بس اسی طرح رشتے جوڑتی رہو، مجھے فائدہ پہنچتا رہے گا۔ میں پوچھتی ہوں، یوں چوروں کی طرح کب تک چھپتے پھرو گے؟ عقل سے کام لو، بابا صاحب کے دائرے میں پناہ لو، تمام دشمن ٹھنڈے پڑ جائیں گے۔ میں عورت کی عقل سے نہیں سوچتا، آزاد رہنا چاہتا ہوں، اور آزاد رہنے کے لیے شیر کو جنگل کے دوسرے درندوں سے لڑتے رہنا پڑتا ہے۔ میرے پاشا، اب میری زندگی تھوڑی رہ گئی ہے، پتہ نہیں کب دنیا سے اٹھ جاؤں۔ ایک بار تو تمہارا دیدار ہو جائے گا۔ جزیرہ مار کی اسان چلی آؤ، میں دشمنوں کو الجھا کر تم سے ملنے ضرور آؤں گا۔ میں آج یہاں سے روانہ ہونے کی کوشش کروں گی کہ کل تک تم سے ملاقات ہو سکے گی۔ میرے دشمن تمہارے دماغ سے یہ باتیں سن رہے ہیں، کیا تم چاہتی ہو انہیں ہماری ملاقات کا دن اور وقت معلوم ہو جائے؟ نہیں، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اس جزیرے میں آخری سانس تک انتظار کروں گی۔ تم جلدی نہ کرنا، سوچ سمجھ کر میرے پاس آنا۔ اللہ کرے ہماری ملاقات سے پہلے سارے دشمن مر جائیں۔ پاشا نے ہنستے ہوئے رابطہ ختم کر دیا۔ مریم خوش ہو رہی تھی، شوہر سے جلد یا بدیر ملاقات کا یقین ہو گیا تھا۔ اس نے ریسیور رکھتے ہوئے کہا، پلیز آج ہی میری روانگی کا انتظام کر دو اور تم بھی میرے ساتھ چلو۔ علی نے کہا، مجھے نیو یارک میں ضروری کام ہے، اسے نمٹا کر آؤں گا، اب رات ہو چلی ہے، شاید ہی کوئی طیارہ اس جزیرے کی طرف جاتا ہو۔ میں معلومات حاصل کرنے کے بعد تمہاری روانگی کے لیے کچھ کروں گا۔ اس کی بات ختم ہوتے ہی دروازہ پیٹنے کی آواز سنائی دی۔ کچھ لوگ سرنگ کے راستے آ گئے تھے۔ ایک شخص گرج کر کہہ رہا تھا، دروازہ کھولو ورنہ ہم توڑ دیں گے۔ علی نے دروازے کے قریب آ کر کہا، دروازہ ٹوٹنے سے پہلے ہم فرار ہو سکتے ہیں، لہٰذا جوش میں نہ ہو، اگر سپر مادام کے ساتھ آئے ہو تو ہم دوست ہیں، مادام سے کہو اپنی آواز سنائے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، مادام نے ہمیں بتایا تھا کہ اگر تم مریم کے بیٹے سرتاج پاشا ہو تو پھر دوست ہو، دروازہ کھولو۔ علی نے دروازہ کھول دیا۔ کئی فوجی دندناتے ہوئے ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ علی نے کیپٹن سے کہا، میں ہوں سرتاج پاشا اور یہ میری ممی مریم ہے۔ کیپٹن نے مصافحہ کیا، پھر ایک بند لفافہ اسے دیا۔ علی نے اسے کھول کر پڑھا، ثانی نے لکھا تھا، ٹھیک 8 بجے رابطہ ہوگا۔ میرے نئے کوڈ ورڈز ہیں، شی واز شی تارا، می سپر مادام سلوانا۔
علی نے اس پرچی کو جیب میں رکھ لیا۔ اب اسے اپنی ثانی کا انتظار تھا۔